निजात है, खैर की ये बात कर। ऐ सब्ज़े गुंबद वाले मंजूर दुआ करना, जब वक्त नज़ा आए दीदार अता करना। ऐ नूरे खुदा आकर आँखों में समा जाना, या दर पे बुला लेना, या ख्वाब में आ जाना। ऐ पर्दानशी दिल के पर्दे में रहा करना, जब वक्त नज़ा आए दीदार अता करना। मैं कब्र अंधेरी में घबराऊंगा जब तन्हा, इमदाद मेरी करने आ जाना रसूल अल्लाह। रोशन मेरी तुर्बत को ऐ नूर खुदा करना, जब वक्त नज़ा आए दीदार अता करना। ऐ सब्ज़े गुंबद वाले मंजूर दुआ करना, जब वक्त नज़ा आए दीदार अता करना। माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अहमद सत्तार आज हमारे सना खान हमारे साथ मौजूद हैं, नात रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेश कर रहे थे। उम्मीद है कि आप खैरियत से हैं जी। एक और रोज़ा अपने इख्तितामी मराहिल की जानिब है और ऐसा लगता है कि वक्त जो है ना वो जैसे भाग रहा है, उड़ रहा है, ऐसे इतनी तेज़ी से कट रहा है अल्हम्दुलिल्लाह। और मौसम हस्ब साबिक़ बहुत अच्छा है। खैर रमज़ान का सिलसिला है और आज का दिन बड़ा ख़ास है, इस पर हमने बात करनी है, चूँकि तारुफ ज़रूरी है। तो मैं हूँ इमरान हसन और मैं हूँ अर्मिला हसन। दूसरा अशरा शुरू हो चुका है। आपको पता है पहले अशरे में हमने आप कोशिश की कि इस ट्रांसमिशन के अंदर हम तमाम तर जो सोशल इश्यूज़ हैं उनको तो हाईलाइट करें, साथ साथ जो भी दीनी टॉपिक हैं उनको भी हम केटर करें। लेकिन इस आज के दिन के हवाले से, आज फ़तह मक्का के हवाले से हम बात करने वाले हैं। आज का दिन जैसे इमरान ने कहा बड़ा इंपॉर्टेंट भी है, इस पे हम बात भी करेंगे और इसके लिए हमारे साथ हमारे मेहमान भी मौजूद हैं। बिल्कुल जी, तारीख़ ऐसे शवाहिद से भरी पड़ी है। जब फ़ातह कौम जब भी मफ्तूह के इलाके में दाखिल होती है तो उनका सीना तना होता है, गर्दन अकड़ी होती है और ऐसे लगता है कि कत्लो गारत का एक बाज़ार गर्म कर दिया जाता है। ऐसी मिसालें माजी में भी मौजूद हैं और माजी करीब में भी, माजी बईद और माजी करीब दोनों में मौजूद हैं। मफ्तूह कौम की लाशों के अंबार लगाए जाते हैं। इंतकाम की आग इतनी भड़की होती है कि वो पूरे इलाके को लपेट में ले लेती है। लेकिन आज हम एक ऐसे फ़ातह और एक ऐसी फ़तह के बारे में बात करेंगे जिस फ़तह में खून नहीं बहा और इलाका भी फ़तह हो गया। यह है फ़तह मक्का, शायद तारीख़ की सबसे बेहतरीन फ़तह। लेकिन कुर्बान जाइए उस अजीम फ़ातह पर जिनका जिक्र करते हुए ज़बान मीठी हो जाती है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इस फ़तह को इस तरीके से किया, ऐसे करने निकले कि उन पर और उनके साथियों पर सख्त तरीन मज़ालिम ढाए गए। सख्त तरीन मज़ालिम के बावजूद, निजासतें फेंके जाने के बावजूद, मजाक उड़ाए गए, ताने दिए गए, कत्ल की तजावीज़ आई सामने, कत्ल की मनसूबाबंदियाँ की गईं, बिलाखिर शहर छोड़ने पर मजबूर हुए। और इस सब के बावजूद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मक्का में फातिहाना दाखिल हुए तो इज्ज़ की एक बेहतरीन मिसाल, गर्दन मुबारक उठी नहीं, यहाँ तक कि छोड़ी मुबारक सीने से लगी थी। इस कदर आजिज़ी हमने देखी और आंखों से आंसू जा रहे थे। उफ़ू अमान का, दरगुजर का एक बेहतरीन मंबा
اور شاید وہ مثال دنیا میں قائم کی جو رہتی دنیا تک رہے گی اور کوئی اس مثال کا ثانی نہ بن سکے، ایسی مثال قائم کی۔ اسی پہ ہم نے بات کرنی ہے، فتح مکہ کے موقع پر یا جیت کے بعد کا ایک زمیں کیا درس دیتا ہے، اس پہ ہم نے بات کرنی ہے، اور پھر اس کی امپلیمنٹیشن ہماری آج کل کی زندگیوں میں کیسے ہے، کیوں ہم ایک دوسرے کو نیچا دکھانا چاہتے ہیں، کون سی جنگ ہے جو ہم آپس میں لڑ رہے ہیں جس کا کوئی انجام ہی نہیں، اس پہ ہم بات کریں گے جی۔ ہمارے ساتھ شوکت بسرا صاحب موجود ہے، پاکستان تحریک انصاف کے رہنما ہیں، سینئر سیاستدان ہیں، ان کو ہم نے آج مدعو کیا، ایک تو ان کے رمضان کے بارے میں بات کریں گے، اور پھر جو موجودہ حالات کے تناظر میں ہمارے جو موضوع کی ریلیونس ہے وہ بھی یقینی طور پہ اس کا حصہ رہے گی۔ بسرا صاحب تھینک یو ویری مچ جی، آپ تشریف لائے، تھینک یو ویری مچ، آپ نے ہمیں وقت دیا۔ فہد علی کاظمی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، اب تو مختلف سحریوں اور افطاریوں کی ٹرانسمیشن میں ہمیں مسلسل نظر آ رہے ہیں ماشاءاللہ سے، اور آج ہم فہد بھائی سے ہسٹوریکل پرسپیکٹیو بھی جانیں گے فتح مکہ کا، اور پھر موجودہ دور میں اس کی کیا ریلیونس ہے اس فتح کی، اس بارے میں بھی ہم بات کریں گے۔ فہد بھائی تھینک یو ویری مچ فار یور ٹائم، اور آپ آج بھی تشریف لائے، اینڈ دین آپ کی دوست آمنہ ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ آمنہ، آپ کو بھی ہم خوش آمدید کہیں گے، تھینک یو ویری مچ، آپ ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ آمنہ الیاس بھی موجود ہیں اور ہمارے مہمان بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ فتح مکہ کے حوالے سے بات کریں گے، اس کے تاریخی پس منظر کے بارے میں ضرور چاہیں گے، اور فہد صاحب سے ہم گفتگو کا آغاز کرتے ہیں۔ فہد صاحب، جس طرح سے ہم نے ایک عاجزی کا عالم دیکھا، اور آج کل اگر ہم اس سے ریلیونٹ اس کو دیکھیں، آج کل کے جو ایک ماحول ہے اس سے ریلیٹ کیا جائے، سو یہ ایک وہ واقعہ تھا، ایک وہ فتح تھی جس نے بہت ساری مثالیں بہادری کی تو قائم کی، لیکن ساتھ ساتھ بہت سی عاجزی سے متعلق مثالیں بھی قائم کی۔ سو اس کا تاریخی پس منظر کا اگر ہم تھوڑا سا آغاز کریں گفتگو کا تو پلیز۔ Thanks a lot for having me on the show. فتح مکہ کی جب ہم بات کرتے ہیں تو فتح مکہ جڑا ہوا ہے ایک اور بہت بڑے ایونٹ کے ساتھ جس کو صلح حدیبیہ کہتے ہیں۔ پروفٹ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو خواب آتا ہے، خواب میں انہیں دکھایا جاتا ہے کہ آپ مکہ شریف میں تشریف لے گئے ہیں، تو آپ عمرے کی نیت فرماتے ہیں اپنے صحابہ کے ساتھ، اور آپ مکے کی طرف جاتے ہیں۔ ان کو مکہ میں روکا جاتا ہے، میں اجمالاً ذرا مختصراً تاکہ ہم کانٹیکسٹ ریفرنس ٹو دا کانٹیکسٹ ہو جائے۔ پروفٹ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو روکا جاتا ہے، مکہ میں نہیں آنے دیا جاتا، اور پھر الٹیمیٹلی حضرت عثمان کو بھیجا جاتا ہے، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو وہاں پہ روک لیا جاتا ہے۔ پھر پروفٹ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بیت رضوان فرماتے ہیں، ایک پلیج وہاں پہ ہوتا ہے، حضرت عثمان غنی واپس تشریف لے آتے ہیں۔ پھر ایک ٹریٹی ہوتی ہے، اور یہ جو ٹریٹی ہے، یہ جو میثاق ہے، یہ جو ٹروس ہے، اس میں 10 سال کے لیے جنگ بندی کا اعلان ہوتا ہے، لیکن اس کی جو باقی ٹرمز ہیں وہ ساری مسلمانوں کے بظاہر خلاف ہیں۔ مسلمانوں کے حق میں یہ ٹریٹی بظاہر نہیں ہے، اس کے کلوزز مسلمانوں کے حق میں نہیں ہیں، اور صحابہ کرام ایک لیول پہ مغموم بھی ہوتے ہیں کہ جب ہم حق پہ ہیں، جب ہم سیدھی راہ پر ہیں، تو ایسی ٹریٹی کیوں کی گئی؟ لیکن سورہ فتح نازل ہوتی ہے اللہ رب العزت کی طرف سے، اور اعلان ہوتا ہے کہ یہ فتح مبین ہے۔ ٹریٹی آف حدیبیہ کو رب العزت نے ایک کلیئر وکٹری قرار دے دیا، دس از اے کلیئر وکٹری۔ اس سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ بعض اوقات رب العزت کی جو حکمتیں ہیں، رب العزت کی وہ جو بشارتیں ہیں، اس میں کچھ وقت کا تعین وہ رب العزت خود کرتے ہیں۔ وقتی طور پہ بظاہر وہ ٹریٹی مسلمانوں کے خلاف ہے، مگر وہ ٹریٹی پیش خیمہ بن گیا۔ It became the crossroads through which Muslims ultimately prevailed over Meccans۔ آپ 2 سال آگے چلتے ہیں، یہ 6 ہجری کا واقعہ، 8 ہجری کو مکہ والوں کا ایک کلان ہے جو اس معاہدے کو توڑتا ہے۔ اس معاہدے کے توڑنے کی وجہ سے اب مسلمان جو ہیں تیاری کر رہے ہیں۔ پروفٹ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس میں رازداری بھی کی، لوگوں کو نہیں بتایا کہ ان کی مہم کہاں پہ ہے، لیکن لوگوں کو جمع بھی کیا۔ اب یہ 10,000 کا لشکر ہے۔ جسٹ امیجن کہ جس مکہ سے آپ کو نکالا گیا، جس مکہ میں نعوذ باللہ آپ کے جسم اطہر پر اوجڑیاں رکھی گئیں، جہاں پہ آپ کے راستے میں کانٹے بچھائے گئے، جہاں پر آپ کے صحابہ کے اوپر گرم ریت کے پر پتھروں پہ لٹایا گیا، کیا کیا وہ ظلم ہے، وہ ٹارچر کی کون سی فارم ہے جو وہاں پر نہیں ہوئی۔ اور پروفٹ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اب مکہ کی طرف رما دما ہے، 10,000 کا لشکر ہے، اور پروفٹ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب وہاں پہ تشریف لے کے جاتے ہیں، اب یہ سرکار دو عالم کا حوصلہ ہے، یہ سرکار دو عالم کی عظمت ہے کہ اعلان کیا ہو رہا ہے، جو ابو سفیان کے بھی گھر میں جائے اس کو بھی آج امان ہے۔ the greatest enemy، اس وقت جو آرچ انیمی تھا، تو اس کے گھر میں چلا جائے اس کو بھی امان ہے، جو اپنے گھر میں کنڈی لگا لے اس کو بھی امان ہے، جو بیت اللہ میں تشریف لے جائے اس کو بھی امان ہے۔ اور جب کسی صحابی نے جوش کے اندر یہ نعرہ لگایا الیوم یوم ملحمہ،
दिस इज द डे ऑफ स्लेइंग, आज हम बदला लेंगे। तो सरकार दो आलम की तरफ जब ये पैगाम आया तो आप नाराज हुए, आपने फरमाया यौम यौम मरहमा, दिस इज द डे ऑफ मर्सी, दिस इज द डे ऑफ रहम। और सरकार दो आलम जैसे कि आप फरमा रहे हैं कि जब वो कस्बा के ऊपर आपका सरे पाक है, आंखों से आंसू जारी हैं, तस्बीहात हैं, अब ये विक्ट्री है और ग्रेटेस्ट विक्ट्री इन द एनल्स ऑफ हिस्ट्री, जिसकी कोई मिसाल नहीं है कि सरकार दो आलम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सामने वो सारे एनिमीज हैं और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबको माफ़ फरमा रहे हैं। और किन अल्फाज के साथ माफ़ फरमा रहे हैं? मैं तुम्हें उन्हीं अल्फाज के साथ माफ़ करता हूं जैसे जनाब यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने भाइयों को माफ़ किया। आज तुमसे कोई बाज पुरस नहीं है, आज तुम आज़ाद हो, यू आर फ्री, यू कैन गो। अब जो एक और यहाँ पे बहुत से वाकयात हैं, क्योंकि मैं एक ओवरऑल एक स्ट्रक्चर के ऊपर पहले मैंने कहा मैं बात करूं। बहुत ही ईमान अफरोज वाकया है इमरान और अरमला। हजरत बिलाल हबशी, दी अफ्रीकन इथोपियन, जिनकी रंगत नाउज़ुबिल्लाह बज़ाहिर स्याह है जी। अब जब सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, पहली अजान का मामला है, सरकार दो आलम ने बुलाया, बिलाल आओ इस काबे की छत पर चढ़ जाओ और अजान दो। ये है इस्लामिक इक्वालिटी। आज सेक्टेरियनिज्म, आज जात पात के बुतों के भी सरकार दो आलम पाश फरमा रहे हैं। बिलाल हबशी को कहा कि इसकी छत पे चढ़ जाओ और अजान दो। और वो जो बड़े बड़े चीफ्स थे जो हजरत बिलाल हबशी पर जुल्म और सितम करते थे, वो देख रहे थे कि आज बिलाल काबे की छत पे, He's on the top. He's on the top. Yes. और हजरत बिलाल ने, ये ईमान अफरोज नुक्ता है, आपकी ऑडियंस इसको एंजॉय, व्यूअर्स एंजॉय करेंगे। हजरत बिलाल हबशी ने उस फीलिंग में कहा कि या रसूल अल्लाह, सारी जिंदगी काबे की तरफ मुंह करके अजान देता रहा हूं, आज तो काबे की छत पर आपने इतना फजल फरमाया, मुझे खड़ा कर दिया, अब किधर मुंह करके अजान दूं? तो फरमाया गया चेहरा मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को किबला बना लो। प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे को देख रहे हैं, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। और हजरत बिलाल हबशी की इस कैफियत को अल्लामा इकबाल ने बांगे दरा में सेलिब्रेट किया है। अदाए दीद सरापा नयाज थी तेरी, किसी को देखते रहना नमाज थी तेरी, अज़ा अज़ल से तेरे इश्क का तराना बनी, नमाज उसके नजारे का एक बहाना बनी। तो जनाब बिलाल वहां पे एलिवेटेड है। और प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर क्लेंस किया काबतुल्लाह को फ्रॉम द आइडल्स। द आइडल्स वर स्मैश्ड, और वो एक लिटरल सेंस में भी आइडल्स वर स्मैश्ड। और फरमा रहे हैं कि हक आ गया, बातिल चला गया, और बातिल मिटने ही के लिए नक्शा आपने हमारे सामने रखा है। और यकीनी तौर पे फिर इसके वाकयात तो आपने जैसा कहा बहुत ज़्यादा हैं, इस पर हम बात करते रहेंगे। और साथ साथ इस बात को करने का मकसद ये है कि जब आप बुलंदी पे पहुंच जाएं तो आप आजिज़ हो जाएं और इज्ज़ को अपना लें। ये है सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इस समय इशारे इस जानिब हम फात की जानिब दोबारा भी आएंगे, चूंकि बसरा साहब भी अमला हैं हमारे साथ। तो बसरा साहब से ज़रा उनकी रमज़ान की रूटीन पूछते हैं। सियासतदानों जब भी आते हैं हमारे पास तो बसरा साहब हम यही पूछते हैं कि वैसे तो सारा साल ही काम होता है आप लोगों का, हल्के में जाना है, लोगों से मुलाकात करनी है, और अब आजकल जो पॉलिटिकल सिनेरियो है उसमें मसरूफियात और भी अदालतों की है। सबसे पहले तो इमरान भाई आपका, अरमला का, एक्सप्रेस टीवी का बहुत शुक्रिया। थैंक यू वेरी मच, आपने रमज़ान टाइम्स में बुलाया। अभी काज़मी साहब इतनी खूबसूरत गुफ्तगू फरमा रहे थे, सुभान अल्लाह। देखिए सरकार दो आलम तो पूरी दुनिया के लिए मोहसिन इंसानियत थी। इन्होंने गुफ्तगू फरमाई, वो कहते हैं ना सैयदी मुर्शिदी या नबी या नबी, गुलाम हैं गुलाम हैं, रसूल के गुलाम हैं, गुलामी रसूल में मौत भी कबूल है, जो हो ना इश्क मुस्तफ़ा तो ज़िंदगी फसूल। सुभान अल्लाह। देखिए इमरान भाई गुजारिश ये है कि जो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनकी जो तालीमात हैं, आज मैं पहले इस बात जरूर कि जो आज सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात हैं, जो भी काज़मी साहब फरमा रहे थे, हमारे लिए वही है ना हदायत। आज जो आलम इस्लाम और पूरी दुनिया के अंदर हम मुश्किलात का शिकार हैं, शायद उससे हम थोड़ा सा पीछे हट रहे हैं, हम उनको सही तरीके से फॉलो नहीं कर रहे। हम बात करते हैं रियासत मदीना की, शायद उन कवानीन को, उन असूलों को जिस तरह हमें लागू करना चाहिए था, शायद हम वो लागू नहीं कर पा रहे। क्या बहुत मुश्किल है बशरा साहब ये करना? मैं समझता हूँ सबसे पहले तो अल्लाह के हजूर में गिड़गिड़ा के दुआ मांगनी चाहिए। और रमज़ान मुबारक का बरकत महीना है कि अल्लाह पाक हमारे गुनाह माफ़ फरमाए, और इस बाबरकत महीने के नतीजे में अल्लाह ताला पूरे आलम इस्लाम पे अपना करम फरमाए, और ख़ास तौर पे पाकिस्तान जहाँ पे हम खड़े हैं, और जो पाकिस्तान तो बना ही इस पे था, पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह।
تو آج جو آپ نے عمران بات کہی کوئی مشکل نہیں ہے، بات صرف اتنی ہے کہ ہم ان تعلیمات کو اپنی زندگی پہ لاگو کر لیں تو کوئی مشکل نہیں ہے۔ اصل میں ہم لوگوں نے ان تعلیمات سے جب ہم پیچھے ہٹے، ہم نے دنیا کو دیکھا، ان کو اڈاپٹ کرنے کی کوشش کی تو ہم مسائل میں چلے گئے۔ تو اس لیے ہماری سب سے پہلے تو یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ یہاں پاکستان پہ میں بسرا صاحب ایک بات بڑی زبردست بات ہے، آپ تو بڑا بخوبی سمجھتے ہیں چونکہ آپ سے ہمارا آن سکرین تو بڑا پرانا تعلق ہے۔ یہاں پہ جو بھی حکومت میں نہیں ہوتا وہ بڑا مظلوم ہوتا ہے، جو حکومت میں آتا ہے وہ بڑا ظالم ہوتا ہے۔ I'm sorry for using this word but ایسا ہو رہا ہے، ایسا ہوتا ہے۔ جو آ جاتا ہے وہ سمجھتا ہے کہ میں عقل کل ہوں، میں یہاں پہ سب کچھ ہوں، اور پھر ہم نے دیکھا کہ کیسے اپنی اپوزیشن کو ہر دور کے اندر وہ کرش کیا جاتا ہے، اور یہ ہماری پرانی تاریخ ہے۔ اس وقت بھی ایسا ہو رہا ہے۔ اچھا، جب موجودہ مظلوم حکومت میں تھے تو اس وقت موجودہ جو ان کے بقول ان پہ ظلم کرنے والے ہیں وہ مظلوم تھے۔ یہ سلسلہ نہیں رکتا۔ تو ہمیں فتح مکہ کیا درس دیتی ہے جی؟ ہم کیا فتح مکہ سے، فتح مکہ کی اتنی سنتیں ہیں، فہد صاحب نے تو جتنی بتائیں شاید وہ بہت کم ہیں، ان میں سے ایک سنت جو بہترین سنت ہے فہد، وہ یہ ہے کہ عاجزی، جب آپ کچھ صحیح بات پاور میں آ جائیں تو عاجزی۔ کیا ہم یہ بھی اختیار نہیں کر سکتے سر؟ ہمارے صاحب اختیار بہت اہم نقطہ اٹھایا ہے، اور بدقسمتی سے ہمیں 70 سال ہو گئے ہیں آزاد ہوئے ہوئے، اور جب بھی ہم لوگوں نے ایک دوسرے کو جب بھی حکومت میں آنے کا موقع ملا، حکومت تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے آپ کے اوپر ایک بہت بڑی ذمہ داری ہے، آزمائش ہے۔ آزمائش ہے۔ جیسے اللہ تعالیٰ کسی کو دیتا ہے، وہ اللہ تعالیٰ کسی کو دولت دے کے، طاقت دے کے، اختیار دے کے اللہ تعالیٰ اس کو آزماتا ہے، اور وہ آدمی پر ایکسپوز ہوتا ہے جب یہ چیزیں اللہ تعالیٰ اس کو دیتا ہے کہ اس کا اندر والا سامنے آ جاتا ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ ہم نے جس نے بھی جو چیزیں ہم اپنا رہے ہیں وہ ہمارے لیے اچھی نہیں ہے۔ ہمیں بالکل عجز کے ساتھ، انکساری کے ساتھ اور معافی کے جذبے کے ساتھ آگے، اور ایک دوسرے کو سپیس دینی چاہیے۔ یہی تو ریزن ہے عمران بھائی کہ ہم لوگوں نے ایک دوسرے کو، جب بھی ہم آئے ہیں ہم نے موقع ڈھونڈا ہے کہ ہم نے ایک دوسرے کو نیچا کیسے نکالیں، تو اس لیے شاید مسائل بنے۔ مسائل اسی لیے بھی ہیں۔ اور دوسری بات لیڈرشپ کے حوالے سے اگر فہد ہم بات کریں، لیڈرشپ کوالٹیز جس طرح سے آپ نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حوالے سے بتائی بھی، اور آج کل کے دور میں ہمارے لیڈران ہمارے سامنے ہیں، جو ریپریزنٹیشن ہے وہ بھی ہمارے سامنے ہے۔ آج ان کے ساری تو دور کی بات ہے، بیسک ایتھکس بھی شاید ہم بھول چکے ہیں۔ لیڈرشپ کے لیے جو کوالٹیز، چاہے یہ فتح مکہ ہو، صلح حدیبیہ ہو، یا جو بھی واقعہ ہو، اس میں ایک بہت اسپیسیفک چیز ہوتی ہے، کوالٹیز ہوتی ہیں ایک لیڈر کے لیے۔ اس حوالے سے بھی کچھ آپ کامنٹ کریں۔ ارملہ، یہ لیڈرشپ والا سوال تو بہت ہی اہم ہے۔ بیفور آئی ایڈریس دس، ایک بہت امپورٹنٹ بات جو میں شیئر کرنا چاہ رہا ہوں۔ ضرور۔ لین پول ایک بہت بڑے ہسٹورین گزرے ہیں، انہوں نے فتح مکہ کو سیلیبریٹ کیا، اور انہوں نے دو بڑی انٹرسٹنگ باتیں کہیں۔ انہوں نے کہا پروفٹ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب فتح مکہ ہوئی تو انہوں نے ایک فلیگ نصب کیا، اور پتہ ہے وہ فلیگ کہاں نصب کیا؟ بی بی خدیجہ الکبریٰ کی گریو کے ساتھ نصب۔ فتح مکہ میں پروفٹ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ٹریبیوٹ پیش کیا اپنی زوجہ کو اور ایک خاتون کو، مسلمہ اول کو، کہ جب کچھ بھی نہیں تھا تو شی واز ود می۔ تو آج ہم کیسے بھول سکتے ہیں؟ آج ہم ان کو کیسے بھول سکتے ہیں؟ تو ایک تو یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے۔ اور پھر جیسے آپ بھی ابھی یہ کہہ رہی تھیں، یہ لیڈرشپ کے ساتھ بھی جڑے گی۔ لین پول کہتے ہیں پروفٹ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو 2 فتوحات نصیب ہوئیں۔ پہلی فتح تو ایک ملٹری ایکسپیڈیشن کی فتح ہے کہ آپ ایک فاتح کے طور پہ آپ نے مکہ کو کیپچر کیا۔ دوسری فتح پروفٹ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنی ذات پہ حاصل ہوئی کہ جب پوائنٹ آف وکٹری ہے، کچھ بھی کر سکتے ہیں، ریونج لے سکتے ہیں، نفس کو گرا دیا، نفس کو وہاں پہ فتح کیا ہے، تسخیر کیا ہے۔ وحشی سامنے ہے جو چچا کا قاتل ہے، ہندا سامنے ہے جنہوں نے چچا کے کلیجے کو چبایا ہے۔ پروفٹ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سب کو معاف کر رہے ہیں۔ یہ ہے لیڈرشپ کوالٹی۔ آپ صلح حدیبیہ میں دیکھیں، پروفٹ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حق پہ تھے، اور ان سے زیادہ حق تو ہے ہی نہیں، وہ خود حق ہیں اصل میں، ہی ہمسیلف از حق۔ لیکن آپ نے اس وقت نیگوشیٹ کیا تو ان کو سپیس دے دی۔ جب نہ کرتے تو کچھ مسئلہ نہیں جب تھا، حق پہ تھے پروفٹ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وکٹوریس ہوئے ہیں تو تب آپ معاف کر رہے ہیں۔ اور پروفٹ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو سب سے امپورٹنٹ لیڈرشپ فیکلٹی وہ کیا ہے؟ He leads from the very front. He himself is a precedent. He is a role model. اگر صحابہ بھوک سے بےتاب ہیں اور ایک پتھر باندھا ہوا ہے، پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم نے 2 باندھے ہوئے۔ اگر خندق کھود رہی ہے، پروفٹ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ساتھ ان کے خندق کھود رہے ہیں۔ ہماری آج کی جو لیڈرشپ ہے کسی بھی پارٹی کی، میں کیونکہ ہم تو اے پولیٹیکل، ہم تو کامن masses ہیں نا۔ Thank you so much for turning We to are this particular apolitical. We point. are not representing any And party. obviously ہم سب کی بات کر رہے ہیں، ہم سب کی بات کر رہے ہیں، ہم کسی ایک پارٹی کی بات نہیں کر رہے۔
جیسے آپ نے کہا بالکل ٹھیک کہا کہ جب ہم پاور میں ہوتے ہیں تب ہمارا نیریٹو وار ہوتا ہے, جب ہم اپوزیشن میں ہوتے ہیں ہمارا نیریٹو وار ہوتا ہے. آج ضرورت اس امر کی ہے کہ جتنے بھی سٹیک ہولڈرز آج بھی موجود ہیں, جتنے بھی سٹیک ہولڈرز ہیں, پروفٹ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت پہ آئیں. یہ جو آپ ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کا نعرہ لگاتے ہیں نا, یہ ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن آپ نے نیلسن منڈیلا سے نہیں لینی, حالانکہ وہ بہت بڑی شخصیت ہے اپنے درجے پہ. پروفٹ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں آ جائیں. جب ایک اس دنیا کا بہترین ماڈل موجود ہے تو پھر کیا اس پہ آئیں آپ اور ایک دوسرے کو سپیس دینا شروع کریں, ٹالریٹ کریں کانفلکٹنگ اپینینز کو. بات کر رہے ہیں, تھوڑا سا آگے بڑھاتے ہیں پلیز. دیکھیں, وہ کہتے ہیں حضرت علی کا قول ہے کہ کفر کی حکومت تو قائم رہ سکتی ہے, ظلم کی حکومت قائم نہیں رہ سکتی. بدقسمتی سے ہمارے پاکستان میں اس وقت جو سب سے بڑا مسئلہ ہے نا, وہ عدل کا نظام ہے. حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اگر میری بیٹی بھی چوری کرے گی تو میں ان کے ہاتھ کاٹ دوں گا. گزارش یہاں پہ یہ ہے کہ ہمیں عدل کے نظام کو سٹرونگ کرنا ہے. اور یہ بات جو آپ کہہ رہے ہیں, ایک طرف اگر عدل کا نظام ٹھیک ہو جائے گا نا, آٹومیٹکلی جب مجھے یہ پتا ہوگا کہ یہاں پر غریب کے لیے, امیر کے لیے ایک نظام ہے, ایک قانون ہے, تو آپ دیکھ لیجئے کہ آپ جو بات کر رہے ہیں کہ جو گورنمنٹ میں آ جاتا ہے, آج جب پتا ہوگا کہ قاضی جو ملک کا ہے, جو ملک کا بادشاہ ہے, وہ بھی عدل کا نظام اس کے لیے بھی وہی ہے جو ایک عام غریب آدمی کے لیے ہے. تو میرا خیال ہے کہ یہ جو اب ہم اس نیریٹو کو لے کے آگے بڑھ رہے ہیں نا, جب کہ حکومت میں آ جاتا ہے تو اس لیے اپنے آپ کو سپر سمجھنے لگ جاتا ہے کہ اب میں قانون سے بالا ہو گیا, اب میرے لیے کوئی قانون نہیں ہے, میرے لیے کوئی آئین نہیں ہے, میرے لیے کوئی عدالت نہیں ہے. تو میرا خیال یہ کہتا ہے کہ سب سے امپورٹنٹ پوائنٹ یہ ہے کہ ہمیں عدل کے نظام کو لاگو کرنا پڑے گا, اور وہی عدل کا نظام جس کی تعلیم حضور صلی اللہ علیہ وسلم. بسرا صاحب, یہ آغاز کیسے ہوگا؟ ہم جو بھی پاور میں آتا ہے وہ شاید آنے سے پہلے یہی باتیں کرتے ہیں, چاہے وہ کوئی بھی پولیٹیکل پارٹی ہے, لیکن انفارچونیٹلی جب وہ پاور میں آتے ہیں تو ساری چیزیں پھر اپنے حق میں کرنے کی کوشش کی جاتی ہے. تو وہ عدل کا نظام بہت اہم نقطہ ہے آپ کا. میں سمجھتا ہوں کہ اس کے لیے ایک گرینڈ ڈائلاگ کی ضرورت ہے, بڑے اوپن مائنڈ کے ساتھ سب کو بیٹھنا چاہیے. انف از انف. 70 سال ہو گئے ہیں ہمارے ساتھ, وہ انڈیا ہے, ہمارے ساتھ وہ آزاد ہوا ہے. آج دیکھ لیں ان کی اکانومی کہاں پہ چلی گئی. بنگلہ دیش کو دیکھ لیں, انڈیا تو بڑی مثال ہو گئی. آج ہم لوگ 70 سال بھی اس بات پہ ہیں, خوش ہو جاتے ہیں کہ ہمیں فلاں ملک قرضہ دے رہا ہے, اور ہم شادیاں نہیں بجا رہے ہوتے ہیں, قرضہ ملنے پہ خوش ہو رہے ہوتے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں اس کے لیے تمام اپنے اپنے مینیفیسٹو آپ کا ہونا چاہیے, تمام اپنے اپنے ایشوز اپنی طرف ہونے چاہیے, لیکن 1 پوائنٹ ایجنڈا ہونا چاہیے, اور سب کو مل بیٹھ کے کہ جو بھی غلط کرے گا ہی ول بی اکاؤنٹیبل, خواہ وہ کوئی بھی ہو. چلے مختصراً ہمیں بتائیے کہ افطاریاں زمان پارک ہو رہی ہیں یا گھر پہ ہو رئی ہیں, کیونکہ اب تو زمان پارک میں. اور یہ بھی میں سمجھتا, دیکھیں ابھی آپ بات کر رہے تھے کہ رمضان کے مہینے میں یہ اب زمان پارک کیوں جا رہے ہیں, یہ بڑی اہم بات ہے. یہ ہم بریک کے بات کریں, ذرا بریک لینی ہے. بالکل, آمنہ سے ہم ذرا کوئکلی پوچھ لیتے ہیں, آمنہ کیا بن رہا ہے آج کچن میں, پھر ہمیں بریک پہ جانے. بریڈ پاکٹس بن رہے ہیں آج, ٹھیک ہے, اور ساتھ کول سلو بنے گا, اور ساتھ میں اوریو شیک بنا ہے. اوریو شیک بنے گا, اوکے, واہ واہ, ٹھیک ہو گیا. آمنہ سے ہم ریسیپی بھی جانیں گے. آمنہ تو ہمارے ساتھ موجود ہے, ہمارے مہمان بھی ہمارے ساتھ موجود ہے. ابھی ہم ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد واپس آتے ہیں. آپ دیکھتے رہیے خیر رمضان. رمضان میں آپ کو ایک بار پھر سے خوش آمدید. فتح مکہ کے حوالے سے ہم بات کر رہے ہیں, اور اس کے لیے فہد کاظمی ہمارے ساتھ موجود ہیں, شوکت بسرا صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. اور ابھی زمان پاک میں افطاریوں کے حوالے سے بات ہو رہی تھی, اور اس کی کوئی وجہ بسرا صاحب ہمیں بتانے لگے ہیں, وہ وجہ جانتے ہیں. اچھا, مجھے لگا مینیو بتانے لگے. مینیو ابھی آپ نے عمران بھائی کہا نا کہ جو گورنمنٹ میں آ جاتا ہے پھر وہ آپ کے ساتھ کیا کرتا ہے. جی جی جی, یہ بالکل وہی سوال کا جواب ہے. دیکھیں نا, ابھی ہم کیوں وہاں پہ بیٹھے ہیں. آپ کو یاد ہوگا کہ ایک طرف تو ہمیں بلاتے ہیں کورٹ میں, آپ آئیں جی اپنی ڈیٹ پہ آنا ہے. خان صاحب جیسے کورٹ میں گئے, پیچھے سے جناب وہ پورے کا پورا یوں لگا جیسے شاید وہ حملہ آور ہو گئے, مقبوضہ کشمیر ہے وہ علاقہ, تو وہاں پہ گھر تک ٹیئر گیس, مجھے ابھی تک یاد ہے ہم لوگوں نے سب نے ٹیئر گیس کھائی. اور وہاں پہ ایک ہی پوائنٹ ہے کہ خان صاحب کو ذات تو وہ موت زندگی کی خود حفاظت کرتی ہے, اللہ تعالیٰ ان کی حفاظت فرمائے. صرف ایک ہی ریزن ہے, بالکل میں کلیئرٹی کے ساتھ کہتا ہوں, کوئی ڈپلومیسی نہیں ہے, کہ وہاں پہ ہمیں ڈر ہے اس بات کا کہ دوبارہ پولیس ایسا کام نہ کرے جس سے وہاں پہ اب گھر پر حملہ آور ہو جائے. تو اس لیے ہم سب لوگ وہاں, یہ بھی نہیں ہے کہ ہمیں کوئی پارٹی کی طرف سے کوئی زبردستی بلایا جا رہا ہے, سب ولنٹیئرز ہو کے لوگ آتے ہیں. اور آپ دیکھ لیں کہ آج میرے خیال میں 1.5-2 مہینے ہو گئے وہاں پر اس طرح رونق ہے. کبھی آپ آئیں, ویسے روٹین میں آئیں, کبھی چکر لگائیں, یہ نہیں میں کہتا کہ آپ سر جب بھی ہم گئے کنال ہی بلاک ہوتی ہے. یہ بات میں کہتا ہوں, وہاں پہ کنال اس طرح بلاک ہوتی ہے کہ لوگ
मेरा कॉन्स्टिट्यूंसी बहावल नगर हरनाबाद साउथ पंजाब। हाँ, लेकिन मेरा यहाँ पे सवाल वो साफियाना बीच में आ जाता है कि ये ख्याल आपको 8वें रोजे के बाद क्यों आया? किस चीज़ का? ये इफ्तारी और खान नहीं- साहब कल जो कि अच्छा, खुद नहीं, मैं आए बताता तो वो कल खबर बनी, तो ये क्या जेस्चर था? हाँ नहीं, ये बिल्कुल आपकी दुरुस्त बात कह रहे हैं। असल में पहले ये था कि सब लोग वहाँ पे जा रहे थे, इफ्तार भी वहाँ पे होता था, सहरी भी वहाँ पे होती है, बल्कि आप वहाँ पे जाएं, आप यकीन माने वहाँ बहुत सारे स्टॉल्स लगे हुए हैं और जी, जी, लोग बिल्कुल। अपने तौर पे सहरी का इंतजाम भी है, इफ्तारी जितने भी लोग बाहर से आते हैं। ठीक है। अभी खान साहब ने ये खान साहब का अपना इनिशिएटिव है कि अब मैं इफ्तारी जो लोग वहाँ पे मौजूद हुआ करेंगे उनके साथ किया था। लेकिन अदालतों में तो खान साहब बुलेट प्रूफ जैकेट सर पे पहन के जाते हैं। कल वो आम लोगों के दरमियान बैठे हुए थे, बिल्कुल आप वो सही क्या कह रहे हैं। अदालतों को दिखाना है कि मुझे खतरा है या इधर खतरा नहीं है? ये देखिए, खतरा तो है आम लोगों को। एक तो इमरान भाई ऑनेस्टली स्पीकिंग के गवर्नमेंट की तरफ से भी उन्होंने कहा कि आपकी जान को खतरा है, थ्रेट अलर्ट है खान साहब। नहीं, मैं अब वही वहाँ उसी पे कल मैं हैरान हुआ ना, नहीं, कि तो वहाँ आम पे लोग इमरान बीच में भाई बैठे आप पब्लिक प्लेस पे जा रहे होते हैं जी। आप एक्सपोज हो रहे होते हैं, वहाँ पे कोई पता नहीं आपके इर्द गिर्द कौन है, राइट लेफ्ट कौन है, फिर आपको फिर मैं कहता हूँ बचाने तो यहाँ पे सिलेक्टेड कारकुनान आ रहे हैं? नहीं, यहाँ पे डेफिनेटली आम आदमी नहीं आ रहा? स्क्रीन आउट हो जाते हैं। मैं बिल्कुल ओपनली बता रहा हूँ कि जहाँ पे इफ्तारी का अरेंज होता है वहाँ पे सब लोगों को स्क्रीन आउट करके अंदर भेजा जाता है और वो खान साहब के साथ बैठते हैं। ठीक हो गया, ठीक हो गया। फात, अब चूंकि फतह मक्का की भी हम जरूर अपने टॉपिक, क्योंकि आप इतनी जबरदस्त बातें, आपने इतना अच्छा एक आप फात से नक्शा सियासी खींचा है। कमेंट ले सकती हैं। नहीं, मैं फात से नहीं, मैं फात को बिल्कुल किसी मुश्किल में नहीं डालना चाहती। फात इकबाल के पढ़ने वाले हैं तो सियासत में नहीं, भरपूर सियासी बात बात कर सकते देखिए, मैं फिर समझता हूँ कि सियासत तो आजकल खास तौर पे इतनी वाइब्रेंट हो गई है इमरान भाई। जी, जी, जी। अमला कि जब से खास तौर पे मैं यही कहूँगा खान साहब ने यूथ को ये खान साहब का क्रेडिट है, बहरहाल उसके असरात क्या हुए अलग बात है, यूथ लेकिन को यूथ बहुत- को इन्वॉल्व जरूर किया बहुत सियासत involve में। तो फात, चलिए आप इमरान की फरमाइश पे एक सियासी कमेंट अगर आप करना चाहें, नहीं तो फतह मक्का तो हमारा मौजू है ही, हम पोलराइजेशन पे उस पे बात ओवरऑल करेंगे। क्या? देखें, जितने हमारे स्टेक होल्डर्स हैं ना, अब दर्जा हरारत को कम करने की ज़रूरत है वाकई। वाकई बात है। और मेरा ख्याल है खान साहब भी, प्राइम मिनिस्टर साहब भी, ये सारी बड़ी पार्टीज इकट्ठी होकर बैठें, डायलॉग करें, क्योंकि प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी से क्या मिसाल हमारे सामने है कि अपनी अना को एट टाइम्स ना आपको कुर्बान करना पड़ता है। बहुत से हमारे कॉन्फ्लिक्ट्स के पीछे होती ही हमारी ईगो है। ठीक है। किसी शख्स ने हमें फलाने वक्त पे टॉर्चर किया, किसी वक्त बंदे ने हमें फलाने वक्त में जेल में डाला, वो सारी चीजें जमा होती रहती है ना, बैगेज बनता रहता है। अब हमारे पॉलिटिशियंस को उस बैगेज से रिहा होना है यस कि पिछली गवर्नमेंट में जो बैगेज इन लोगों के साथ जमा हुआ, अब जो ऑपोजिशन के साथ जमा हो रहा है, इस बैगेज को किस तरह पीछे करें। सर बहुत बड़ा दिल चाहिए, इसके लिए दिल चाहिए। हाँ। लेकिन ये दिल क्यों चाहिए? और बड़ा मुश्किल है। ये दिल क्यों चाहिए? ममलिकत पाकिस्तान पाकिस्तान का के लिए सवाल आ चाहिए। चुका है, एग्जिस्टेंस ऑफ पाकिस्तान का सवाल आ चुका है, सर्वाइवल की बात हो रही सर्वाइवल है। की काफी बात हो सब रही बहुत है। अच्छी बात कर रहे हैं, मैं थोड़ा सा ऐड करूंगा इसमें। प्लीज प्लीज। देखिए, बिल्कुल डायलॉग और खास तौर पे जो अब हालात है पाकिस्तान में, हम बार बार कह रहे हैं कि इस वक्त इकोनॉमी जो है बिल्कुल इस वक्त आपकी एज पे आई हुई है। कोई कहता है डिफॉल्ट हो गया है, कोई कहता है होने वाला है। आप आम ज़रूरत ज़िंदगी की चीज़ें देख लें और बदकिस्मती देखें, वो कहते हैं रियासत होगी माँ के जैसी, हर शहरी को इंसाफ मिलेगा। ये मैं सियासी बात नहीं कर रहा है इमरान भाई, इन दिनों में आप देखें आटे की तकसीम पे आपने बहुत सारी चीज़ें देखी जुल्म है, होंगी। बड़ा अफसोस एक रमज़ान का बाबरकत महीना है, कराची में 11 अमवात होती हैं एक थैले आटे के लिए। और ये नहीं मैं कह रहा कि मैं इस हुकूमत मखफूनत मैकेनिज्म ऐसा चाहिए कि आपको, हम जो रियासत मदीना की बात करते हैं, सबसे पहले तो हमें टेक केयर ये करनी है कि वो आवाम जिसको ऐसा इक़्तिदार मिलता है हमें, उन लोगों के हमने राइट्स को किस तरह प्रोटेक्ट, भूखा तो ना मरे ना, एटलीस्ट भूखा तो ना मरे, और उसको, और ये रियासत की जिम्मेदारी है। बिल्कुल। इसके लिए डायलॉग बिल्कुल होना चाहिए। हमने तो पिछले दिनों उन्होंने ऑन द फ्लोर ऑफ द हाउस कहा था, तो हमने उन्हें कहा कि हम डायलॉग के लिए तैयार हैं, कल उन्होंने कहा हम डायलॉग ही नहीं करते। लेकिन ना डायलॉग तो वो होता है ना, दोनों तरफ से होता है, तेरा खान पार्टी। साहब ने भी कहा है कि मेरी टीम करेगी, मैं नहीं नहीं बैठूंगा। सर, देखिए फिर वही बात कल है उन्होंने ना, उर्दू जब आप अपॉइंट न्यूज़ को करते हैं इंटरव्यू किसी दिया। को, आपके वाइस चेयरमैन हैं, आपके जनरल सेक्रेटरी हैं, पूरी आपकी टीम है जिनको आप एम्पावर करते हैं कि जो भी आप डायलॉग करेंगे वो डायलॉग खान साहब की तरफ से होगा। लेकिन उन्होंने ऑन द फ्लोर ऑफ द हाउस कहा, स्टेटमेंट दी, इवन प्राइम मिनिस्टर साहब ने स्टेटमेंट दी। कल जब उन्होंने अलामिया जारी किया, उन्होंने कहा जब मुज़ाकरात नहीं होंगे, मैं आज भी एक्सप्रेस टीवी पे भी बात कहता हूँ, लेकिन इसमें बिल्कुल डायलॉग होना चाहिए। अच्छा, इसमें बस मुज़ाकरात एक बड़ा- होना चाहिए अपनी जात के लिए नहीं, बड़ा अहम पाकिस्तान नुकता है के वो लिए। डेडलॉक के हवाले से। आपकी लीडरशिप का डेडलॉक इस बात पे, बात थोड़ी सियासी होगी है लेकिन कर लेते हैं क्योंकि पाकिस्तान का सवाल है। आपकी लीडरशिप इस बात पे मुझसे रहे कि इलेक्शंस होने चाहिए, 90 डेज के अंदर होने चाहिए, दिस इज व्हाट कॉन्स्टिट्यूशन सेज। That is the point. ठीक है सर, लेकिन दूसरी जानिब जो लॉजिक्स पॉलिटिकल हैं या नॉन पॉलिटिकल हैं, वो फैसला हम आप पे छोड़ते हैं, जो आ रही हैं पीडीएम की तरफ से, हुकूमत की तरफ से, उनको देखते हुए ऐसा लगता है कि कहीं ना कहीं दोनों तरफ से फ्लेक्सिबिलिटी चाहिए।
نہ PDM کا اکتوبر چاہیے اور نہ آپ کے 90 دن چاہیے, ایسا لگتا ہے. پھر اس میں فلیکسیبلٹی جب تک نہیں آئے گی تو کسی نتیجے پہ ہم نہیں پہنچیں گے, کسی نے دونوں طرف سے ایک قدم پیچھے ہٹنا پڑے گا, کچھ ایسا. یہ پھر کون کرائے گا سر؟ عمران بھائی آپ نے بہت اہم نقطہ اٹھایا ہے. پہلی بات تو یہ ہے کہ ہمیں پاکستان کا جو آئین ہے نا وہ پورے پاکستان کو انٹیکٹ کر اس نے رکھا ہوا ہے. اب پاکستان کا آئین شیل کا لفظ استعمال کرتا ہے کہ ودن 90 ڈیز سے اوپر نہیں جا سکتے. ٹھیک ہے, چلے اب کیا ہوا, آپ چلے گئے. سپریم کورٹ نے خود ایک راستہ دے دیا ہے کہ آپ ڈائیلاگ کریں, آپ تھوڑا سا اوپر بھی جا سکتے ہیں. ہم نے تو فلیکسیبلٹی شو کر دی آلریڈی. 90 ڈیز آئین عملی طور پر آئین سے ہم کراس کر گئے, بالکل اس کا ایک ہی راستہ ہے. I think 9th of April. ہاں 30th اپریل جو ڈیٹ تھی وہ اینڈ ڈیٹ ہے, لیکن ابھی آپ کو پتا کہ انہوں نے اناؤنس کر دیا الیکشن کمیشن نے کہ 8 اکتوبر کو الیکشن ہوگا. آج بھی وہ پنجابی کے اندر ڈلے برندہ کچھ نہیں بگڑے. ابھی بھی سپریم کورٹ نے, ایک تو سپریم کورٹ کا کیس لگا ہوا ہے, سپریم کورٹ نے کہا کہ ساری پارٹیاں بیٹھیں. میں لائیو آپ کے پروگرام میں کہہ رہا ہوں کہ ہماری پارٹی بیٹھنے کو تیار ہے, ہم درمیانی راستہ نکالنے کو تیار ہیں. ہماری پارٹی بھی یہ کہتی ہے کہ آئیے اکٹھے الیکشن ہو جائے, کوئی ایشو نہیں ہے. لیکن یہ نہ ہو کہ آپ یہ کہیں کہ جی ہم نے الیکشن کروانی نہیں ہے, اکتوبر میں بھی نہ ہو. مطلب اگر آپ ابھی بیٹھے ساتھ تو اس پہ بات ہو سکتی ہے کہ اکٹھے کروا لیں الیکشن 100%. 90 دن میں نہ کروائیں, بے شک اکٹھے کروا لیں, ایک ڈیٹ ڈیسائیڈ کریں. اس کا طریقہ کار پھر عدالت سے ہی نکلے گا. ہم لوگ آپس میں ڈائیلاگ کریں, عدالت اس کا راستہ نکالے تاکہ وہ آئینی کور اس کو مل جائے. یعنی کہ آپ ایک درمیانی راستے کے لیے تحریک انصاف تیار ہے, لیکن وہ ڈائیلاگ. اچھا فہد, اب obviously موجودہ سینیریو ہم ریلیونسی تو اس کی بنتی ہے کہیں نہ کہیں, اور جب ہم بات کر رہے ہیں ڈائیلاگ کے حوالے سے تو چاہے جنگوں کا ماحول ہو چاہے امن کا ماحول ہو, ڈائیلاگ کو ہمارے اسلام کے اندر یا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جس طرح سے انکریج کیا ہے, اٹس ویری امپورٹنٹ. تمام چیزوں کو جنگوں کا حل تو کسی صورت نہیں ہوتا ہے, لڑائی جھگڑا نہیں ہوتا, اور یہ بھی ریلیجن نے ہمیں ہی سکھایا ہے. سو ہاؤ ڈو یو کامنٹ آن دیٹ کہ یہ جو موجودہ سینیریو ہے اس میں لوگوں کی جو آپس میں بات چیت ہے, ایک ڈیڈ لاک کا ختم ہونا ہے, کتنا امپورٹنٹ ہے, اور ایک پرامن طریقے سے چیزوں کو لے کر چلنا ایک ریاست کے لیے کتنا ضروری ہے؟ یہ جو آپ کا سوال ہے, یہ فتح مکہ کا نیریٹو دونوں مل جاتے ہیں ذرا اگر ہم اس کو غور کریں. پروفٹ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صلح حدیبیہ کیا, 10 ایئرز وار نہیں ہوگی, جنگ بندی. بالکل. اور سامنے کون ہے؟ مکنز, وہ جنہوں نے آپ کے ساتھ بدر لڑی, احد لڑی, خندق لڑی اور بڑی بڑا آپ کو نقصان پہنچایا. 10 سال کے لیے جنگ بندی کرا دی پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم نے. اب جب جنگ بندی ہو گئی ہے تو اب ابو سفیان بھی مدینے آیا ہے. ابو سفیان جو کہ آرچ اینیمی تھا وہ مدینے آیا ہے, وہ آ کے صحابہ سے ملاقات کرتا رہا. تو پروفٹ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور صحابہ ان کو ٹالریٹ کرتے تھے, ان کی بات سنتے تھے. آپ جسٹ امیجن, ایک طرف اللہ کے نبی ہیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, اور دوسری طرف اس وقت کے, ابھی وہ اسلام نہیں لائے تھے, آرچ اینیمی ہیں. تو پروفٹ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کے صحابہ ان کے ساتھ بھی ڈائیلاگ کر رہے ہیں. تو یہ لائٹ ہے نا, ہم نے اس سے لائٹ لینی ہے. پھر دوسری بات یہ کہ پروفٹ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ڈپلومیٹک انگیجمنٹ اسی پیریڈ میں ہوئی. حدیبیہ کے بعد آپ نے لیٹرز لکھے, آپ نے یمن کے رولر کو لیٹر لکھا, آپ نے پرشیا کے لکھا, رومن ایمپرر کو لکھا, آپ نے ایجپشن ایمپرر کو لکھا. آپ نے ڈپلومیٹک انگیجمنٹ کی, اپنا پیغام پہنچایا کہ میں اللہ کا نبی ہوں, اللہ کے نبی کے اس پیغام کے اوپر آپ آئیں. تو ڈائیلاگ. وار واز نیور دا سولوشن, وار واز نیور دا فرسٹ اسٹریٹجی آف مسلمز, نیور ان دی ہسٹری آف اسلام. وار جب بھی لڑی گئی ہے مسلمانوں نے ہمیشہ ایک اسٹریٹجک ریٹریٹ کے لیول پہ, یا پھر اگر ان پہ حملہ ہوا ہے تو پھر اس کو کرنے کے لیے. تو آج کے ہمارے جو پالیٹیشن, میں اسی طرح ہوں کہ یہ تو اسلامک ایک پرسپیکٹو اوبویسلی ہمارے لیے سب سے بہترین مثال اور سب سے بہترین رول ماڈل تو ایک ہی ہے, کیس اسٹڈی ایک ہی ہے. کنٹمپرری جو پالیٹکس ہے اس کے اندر, بیکاز سم ہاؤ وی اوبویسلی وی آر دا ویسٹرن ڈیموکریسی, اور ہم وہ جو ماڈل فالو کرتے ہیں اس کو لے کر بھی یہ جو اسپیس کا فیکٹر ہے یہ کتنا امپورٹنٹ ہے. بیکاز اسٹل یو ڈو ناٹ crush your opponent, even it's on the basis of the stake of the state. اس میں economy بھی آ جاتی ہے somehow, اس میں آپ کے strategic relationships بھی آ جاتے ہیں, like everybody does the politics, even in America ہم دیکھتے ہیں. تو یہ جو space کا element ہے, یہ contemporary جو democracy ہے اس کے اندر کتنا important ہے؟ دیکھیں contemporary democracy کے اندر بھی اتنا ہی important ہے. اگر واقعی ہم ویسٹمنسٹر کی democracy ہوتے ہیں, politics like آپ پھر وہ democracy کا مطلب تو numbers ہے نا, تو نمبرز پہ تو آپ نے کھیلنا ہے کسی بھی چیز پہ, جیسے کہ ہم نے پاکستان میں کھیلنا ہے, لیکن آپ کی وہاں پہ بھی تو ریڈ لائنز ہیں نا. دیر آر سرٹن ڈائمینشنز جس کو آپ بریچ نہیں کریں گے. دیکھیں وار کے اندر بھی کوڈ ہوتے ہیں,
ऑनरेबल कोर्ट्स तो और में भी हैं, तो डेमोक्रेसी में नहीं होंगे। एक बात तो पहले ये अंडरस्टैंड करें कि जब करारदाद मकासद आपने पास की, वेदर वी लाइक इट और नॉट, हमने पास की ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन, तो हमारी ये डेमोक्रेसी उस तरह से वेस्टर्न डेमोक्रेसी नहीं है। हमने ये कहा हुआ है हाकमियत अल्लाह की है, तो इसका मतलब है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत का जो फ्रेमवर्क है वो कहीं ना कहीं हम उसको अप्रूव करते हैं और उसको फॉलो करना चाहते हैं। तो हमारी जो वेस्टर्न डेमोक्रेसी है, बिल्कुल आप कन्वेसिंग करें, आप ये कहें कि जी मैं बेहतर पॉलिसीज लेके आ सकता हूं, मैं बेहतर, मेरे पास प्रोग्राम है, मेरा मैनिफेस्टो बेहतर है, मुझे वोट डालें, चलें, आप ये कर लें इतना। लेकिन क्या जब तक मैं दूसरे को गालम गलोच नहीं करूंगा, सब वो शितम नहीं करूंगा, किरदार खुशी नहीं करूंगा, जब तक मैं उसको मिनिमाइज नहीं करूंगा, आवाम के सामने उसको मलिया मेट नहीं करूंगा, तब तक मेरी अना को तस्कीन नहीं मिलेगी। और ये हर तरफ हो रहा है। नहीं, दिस सेल्स हियर, बट आप मुझे ये बताएं, अगर ब्रिटिश पार्लियामेंट की डेमोक्रेसी की बात, मेरा बड़ा दिल दुखा, मैं कहना चाहता हूं, क्योंकि तहरीक इंसाफ की रिप्रेजेंटेशन हमारे पास मौजूद है, कि नवाज शरीफ के घर के बाहर लोग शहरी के वक्त आवाजें लगा रहे हैं। I mean, what kind of नहीं होना चाहिए, what kind of नहीं support होना it is? चाहिए। सर, लीडरशिप की तरफ से मना किया जाना चाहिए, लीडरशिप की तरफ से कंडेम किया। जब लीडरशिप खामोश रहती है ना सर, यहाँ पे खामोशी का मतलब भी आप ये है कि आप उनको कह रहे हैं कि आप करें। मैं एक बात सिर्फ क्विकली ऐड के बारे में नहीं है, हमारी जो पर्सनल लाइफ है ना, हमारी जो पर्सनल लाइफ है, चाहे वो खान साहब की हो, चाहे वो मुस्लिम लीग नून के किसी लीडर की हो, उसको लहदा करें। यस, और जो चादर और चार दीवारी का तकद्दुस है, देखेंगे पहले भी हुआ, वो चाहे वो पीटीआई की खवातीन हो, चाहे वो पीएमएलएन की हो, चाहे वो पीपल्स पार्टी की हो, वो हमारी माएँ बहनें बेटियां हैं। इस बात को अंडरस्टैंड करें। और फतह मक्का के अंदर आप देखें, सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कजन हजरत उम्मे हानी, उन्होंने 2 कुफार को प्रोटेक्शन दे दी उस वक्त, और हजरत अली बड़ा नाराज हुए इसके ऊपर कि ये तो बड़े जालिम लोग थे जिनको आप प्रोटेक्शन दे रही हैं। वो प्रॉफिट की बारगाह में आए, प्रॉफिट ने उस खातून की प्रोटेक्शन को ऑनर किया। आपने कहा जिसको आपने प्रोटेक्शन दी, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने प्रोटेक्शन दी। देखिए, मैं इनकी बात को ना स्टार्ट आपने यहाँ से लिया था कि जंग किसी मसले का हल नहीं है, डायलॉग मुज़ाकरात। अभी लेटेस्ट आप अफगानिस्तान देख लेना, कितनी बड़ी सुपर पावर थी, कितना कोशिश की गई वहां पर उनको फतह करने के लिए। एंड ऑफ द डे क्या हुआ, आपको मुज़ाकरात की टेबल पे आना पड़ा। अभी आप जो बात अभी मिसाल दे रहे थे ना कि किसी के घर में जाके आवाजें कसना, लीडरशिप क्यों नहीं रोकती, या जाती हमले करना। देखिए, मैं फिर कह रहा हूं कि कोड ऑफ एथिक्स जरूर होना चाहिए। बदकिस्मती से रेड लाइन हम सब लोग क्रॉस कर रहे हैं। और होता यह है कि अभी पिछले दिनों आप देखें ना, जब आप एक चादर चार दीवारी तकद्दुस के पामाल की बात कर रहे हैं कि एक खान साहब चले जाते हैं कोर्ट डेट के लिए, आप घर में दाखिल हो जाते हैं। तो इसमें अगर उन्होंने किया, फिर मैं कह रहा हूं वहां पे भी लंदन में हुआ तो गलत हुआ, लंदन में भी गलत हुआ, इधर भी गलत हुआ। तो इसके लिए हमें सब लोगों को एक रेड लाइन क्रॉस नहीं करनी चाहिए। तो उसके लिए क्या जरूरत है, डायलॉग की है। अच्छा, अभी हम जो बात बार बार कह रहे हैं कि आप, अगर हम जमहूरियत की बात करते हैं, इस्लामी जमहूरियत पाकिस्तान है ना, जमहूरियत की बात करते हैं, तो उसके अंदर जमहूरियत में अंदर तो अवाम की राय है ना जी, अवाम की राय जिसको इंडोर्स करती है। और बदकिस्मती से इमरान भाई हुआ ये पाकिस्तान में फेयर एंड फ्री इलेक्शंस नहीं हो रहे। ठीक, एक फेयर एंड फ्री इलेक्शन हो, अवाम अपनी राय दें कि किसको, कौन है जो हमारा नुमाइंदा होगा। आप देखिए तमाम मसाइल का हल वहां, और वो भी कहां से होगा, जब हम अदल की बात कर रहे हैं। ये हमारा बेसिक आईनी हक है अवाम का, अवाम पता होता है वोट डाला, नो डाउट इन इट जी। बस हमारा इसमें कोई दो राय नहीं है कि आइन की पाबंदी होनी चाहिए, और अवाम ही इस चीज के कस्टोडियन है कि वो फैसला करें कि वो किसको चाहते हैं कि हु शुड गवर्न देम और हु शुड रूल देम। इसमें कोई दो राय नहीं है। खैर, गेटिंग बैक टू द, हमने, हमारे पास टाइम है, थोड़ा सा एक सवाल में कर सकते हैं फहद इसको। अब एक मुख्तसरन ये कि हमारे पास जब इतनी अच्छी एक एग्जांपल मौजूद है कि अल्लाह ने आपको फतह दे दी, अब मुझे ऐसा लगता है कि जिस पॉपुलर पार्टी की नुमाइंदगी हमारे साथ मौजूद है, अगर कल ही हुकूमत में आ जाते हैं, तो आई थिंक दे शुड सेट अ प्रेसिडेंट इंशाअल्लाह। अगर इनके साथ इस वक्त बकौल इनकी कुछ गलत भी हो रहा है, तो इनको एक मिसाल बनानी चाहिए कि आपने हमारे साथ गलत किया, वी गोना पुट अ फुल स्टॉप हियर, हम वो नहीं करेंगे जो आपने किया, अब आगे बढ़ते हैं। इसकी कितनी ज़रूरत है? इसकी अशद ज़रूरत है। और इमरान, एक चीज़ जो मैं कहूँ, मैं अपने दिल पे हाथ रख के ये कह सकता हूँ, हमारे सारे पॉलिटिशियंस, चाहे जितनी भी इनमें कमज़ोरियाँ हों, जितने भी पॉलिटिशियंस हैं, ये मजलूम हैं। और ये जितने भी पॉलिटिशियंस हैं, इनका ताल्लुक किसी भी पॉलिटिकल पार्टी से हो, ये सारे सरकार दो आलम से इश्क करते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एवरीवन। अब ये जो सरकार दो आलम का इश्क है, जो ये सारे करते हैं, ये अब अमली तौर पे ट्रांसलेट करने की बारी आ गई। ये जो मैं भी लिप सर्विस कर रहा हूँ, अल्लाह करे कि मेरा कॉल मेरा हाल बन जाए, मेरी सेइंग मेरी डीड बन जाए, मेरा एक्शन बन जाए।
ہمارے پولیٹیشنز کو پروفٹ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے عشق کو عملی طور پہ مینیفیسٹ کرنا ہے. حضرت عمر کی ایک بات مجھے یاد آتی ہے, when he was caliph, تو وہ رات کو گشت کیا کرتے تھے, دیکھا کرتے تھے حال احوال. تو ایک گھر میں کوئی جرم ہو رہا تھا, آپ نے دیکھ لیا اور آپ نے پکڑا. جب قاضی کی عدالت کے اندر بات گئی تو حضرت عمر نے یہ مقدمہ پیش کیا کہ میں نے تو خود پکڑا ہے کہ یہ سرٹن کرائم کر رہا تھا. تو اگلے شخص نے یہ پلی لی کہ دیکھیں میں جو بھی کر رہا تھا میں وہ چھپ کے کر رہا تھا, ان کو یہ اجازت نہیں ہے اسلامی قانون کے تحت کہ میرے چادر اور چہردیواری یہ اس میں دیکھیں. تو قاضی نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خلاف فیصلہ دیا اور حضرت عمر بڑے راضی ہوئے کہ یہ اسلام کے مطابق ہے. تو یہ چیزیں عملی طور پہ ہمیں لے کے آنی ہے. کسی بھی پولیٹیشین کی جو پرسنل لائف ہے, چاہے وہ خان صاحب کی ہو, چاہے وہ میاں نواز شریف صاحب کی ہو, پرائم منسٹر کی ہو, وہ سیپریٹ ہے. ایشو ٹو ایشو پالیٹکس کریں, اکانومی کے اوپر, جوڈیشری کے اوپر, جو آپ نے کرنا ہے ایشو ٹو ایشو کریں. اور یہ اس کو ہم یہ سارے پولیٹیشینز اکٹھے ہو جائیں کہ جی یہ ان ایتھیکل ہے کہ ہم نے بلو دا بیلٹ اب پالیٹکس نہیں کرنا. کرٹیسزم از امپورٹنٹ. ایشو ٹو ایشو. بالکل یہی پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم کی لائن ہے. بڑا اہم نقطہ ہے, کسی کے گھر کے باہر بھی آوازیں, اور پھر پارلیمنٹ ہاؤس کے اندر بھی کل ہم نے ایک سپیچ سنی جس میں ان کی لیڈرشپ کے بارے میں بڑے غلط الفاظ استعمال نہیں ہونا چاہیے. وی ہیو ٹو پٹ اے فل اسٹاپ. بچوں کی کیا تربیت کر رہے ہیں, پھر وہ بچے وہی چیزیں لے کر جاتے ہیں اور گلیوں محلوں میں ہمیں کرتے نظر آتے ہیں. سو آئی تھنک دس شوڈ بی. بالکل. آمنہ سے ایک جلدی سے کوئکلی پوچھ لیتے ہیں آمنہ کا کیا پروسیس چل رہا ہے, پھر ہم احمد ستار سے بھی ریکویسٹ کریں گے کہ ہمارے لیے کوئی کلام ہمیں سنائے. آمنہ کیا آپ کا ریڈی ہو گیا ہے؟ بالکل جی. چکن جو میری بریڈ پاکٹس ہیں وہ آلموسٹ ریڈی ہیں. ان کا میں آپ کو تھوڑا سا پروسیس بریف کر دیتی ہوں. اس کے لیے میں نے شریڈ چکن لیا ہے, اس کو میں نے اس میں سالٹ, بلیک پیپر اور تھوڑی سی چلی سوس ایڈ کی, اینڈ دین اس کے اندر میں نے ہاف کپ مایو اینڈ ہاف کپ کریم ایڈ کر دی تھی. ساتھ میں اس میں نے اسپرنگ انین اور تھوڑا سا آپ جو بھی ویجیٹیبلز ایڈ کرنا چاہیں, میں نے جسٹ کیپسیکم ایڈ کیا ہے. اور یہ ہماری فلنگ بن گئی ہے. اور دین آپ نے بریڈ لے لینی ہے, اس کے اپنے سائڈس کٹ کر لیں, اس کو تھوڑا سا آپ واٹر برش کر لیں گے, اینڈ دین ہم جیسے اسپریڈ اپلائی کرتے ہیں نارمل سینڈوچز میں, اس طریقے سے اپلائی کر دی. اوپر دوسرا ہم نے سلائس رکھ کے اینڈ دین اس کو بند کیا ہے. اس میں نے کوٹنگ اس کو ڈبل کوٹ کیا ہے, ایجز کو میں نے کوٹ کیا ہے, اور دین میں نے اس کو ایگ واش کر کے اور بریڈ کرمز میں کر کے فرائیڈ شیلو فرائنگ کیا, رائٹ. چلیں آمنہ دوبارہ آپ کی جانب آتے ہیں, آپ کی دوسری چیزیں بھی روزہ ہونے لگ جائے خوشبو ریڈ لائن کراس کر گئی ہے. تھینک یو ویری مچ بسرا صاحب, بہت شکریہ آپ کے آنے کا. خان صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ, بہت اچھی ڈسکشن رہی اور امید کرتے ہیں کہ اس سے آپ کو بھی فائدہ ہوا ہوگا. ہمیں بریک پر جانا ہے, لیکن بریک پر جانے سے پہلے چونکہ احمد ستار ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے ہم ریکویسٹ کریں گے کہ کوئی کلام ہمیں سنائے. کعبے کی رونق, کعبے کا منظر, اللہ اکبر اللہ اکبر, دیکھوں تو دیکھے جاؤں برابر, اللہ اکبر اللہ اکبر. حیرت سے خود کو کبھی دیکھتا ہوں اور دیکھتا ہوں کبھی میں حرم کو. حیرت سے خود کو کبھی دیکھتا ہوں اور دیکھتا ہوں کبھی میں حرم کو. لایا کہاں مجھ کو میرا مقدر, اللہ اکبر اللہ اکبر. لایا کہاں مجھ کو میرا مقدر, اللہ اکبر اللہ اکبر. رمضان میں آپ کو ایک بار پھر سے خوش آمدید. اور اب آپ کو دکھائیں گے ہمارا سیگمنٹ مسلم سائنٹسٹ, جس میں وقار احمد ملک ہمیں روزانہ کی بنیاد پر کسی مسلم سائنٹسٹ کے حوالے سے بتاتے ہیں. دیکھتے ہیں آج کے سائنٹسٹ کون. السلام علیکم ناظرین, میں ہوں وقار احمد اور آپ دیکھ رہے ہیں عظیم مسلمان سائنسدان. آپ سے ایک سیگمنٹ میں بات کی تھی کہ ویسٹ جو ہے وہ مسلمان سائنسدانوں کو شاید ہم سے بہتر جانتے ہیں. ہماری نصابی کتب میں یہ مضامین اس طرح کے موجود ہیں
کہ مسلمانوں کے سائنس پر احسانات، لیکن وہ احسانات کیا ہیں وہ نصاب کا حصہ نہیں ہے۔ ہم میں سے شاید بہت کم لوگ جانتے ہیں کہ مسلمان سائنسدانوں نے ایگزیکٹلی کیا کیا تھا۔ جس طرح ڈارون کی تھیوری ہے تو ڈارون کی تھیوری سے پہلے 6 یا 7 ایسے مسلمان سائنسدان ہیں جن کا نام لیا جاتا ہے کہ انہوں نے جانوروں اور جو پرندے ہیں اور ان کو کس طرح ان کی درجہ بندی کی، اور انہوں نے یہ سوچا کہ ماحول سے مطابقت جو ہے وہ کس طرح یہ جانور جو ہیں اپنے آپ کو ماحول سے مطابقت میں ڈالتے ہیں۔ اس حوالے سے جس طرح میں نے کہا کہ ویسٹ شاید ہم سے بہتر مسلمان سائنسدانوں کو جانتا ہے، اسی حوالے سے وہ ایک کریڈٹ بھی دیتا ہے ان کو، ان کی خدمات کا اعتراف بھی کرتا ہے۔ ان کی خدمات کے اعتراف کے حوالے سے 2 سائنسدان ایسے ہیں جن کے نام سے چاند کے اوپر جو گڑھے ہیں، جو کریٹر جن کو کہتے ہیں، ان گڑھوں کو ان کے نام سے منسوب کیا گیا۔ انہی میں سے ایک نام جو ہے وہ عباس ابن فرناس کا ہے۔ عباس ابن فرناس جو ہیں ان کی پیدائش 810 عیسوی میں ہوئی اور ان کی وفات جو ہے وہ 887 عیسوی میں ہوئی۔ سائنسی شعبہ جو ہے وہ ان کا بہت ہی دلچسپ ہے، جس کے حوالے سے ان کی خدمات کا اعتراف کیا گیا۔ ان کا سائنسی شعبہ جو ہے وہ انجینئرنگ ہے اور ہوا بازی ہے۔ ان کا جو کارنامہ ہے وہ ہے پرواز کا اولین تجربہ اور راک کرسٹل کی دریافت۔ عباس ابن فرناس ایک اندلسی حرفاً مولا شخص تھے، شاید ہم یہ کہیں گے وہ بہت ساری چیزوں کے ماہر تھے، اور کیوریوسٹی تھی، تجسس تھا، جس طرح ایک سائنسدان میں ہوتا ہے، تو وہ مختلف موضوعات میں گئے۔ وہ انجینئر بھی تھے، وہ ہوا بازی کے ماہر بھی تھے، وہ طبیب بھی تھے، وہ عربی کے شاعر بھی تھے، وہ موسیقار بھی تھے۔ موسیقی کے حوالے سے جس طرح کہ آپ کو بتایا کہ 9ویں 10ویں اور 11ویں صدی کے بہت سارے سائنسدان جو ہیں وہ جہاں ایک طرف ریاضی کی طرف اور فلکیات میں اور جغرافیہ میں ماہر ہیں، وہ اسی طرح موسیقی میں بھی ماہر ہیں، اور موسیقی کے حوالے سے بھی ان کے مقالے ہیں، بہت زیادہ ان کی ریسرچ ہے۔ اس طرح یہ بھی موسیقی اور عربی کے شاعر بھی ہیں اور دوسری طرف طبیب بھی ہیں، اور پھر ہوا بازی کے حوالے سے ان کا بہت، یعنی آپ یوں سمجھے کہ ابتدائی ناموں میں سے آتا ہے جنہوں نے ہوا بازی کے حوالے سے نہ صرف تحقیق کی بلکہ پہلا پرواز کا تجربہ بھی کیا۔ وہ پرواز کے لیے اپنی کوششوں کی وجہ سے ہی شہرت رکھتے تھے۔ ابن فرناس بڑے اختراعی ذہن کے مالک تھے۔ ان کی جستجو کا دائرہ انسانیت سے لے کے، یعنی ان علوم سے لے کر فلکیات اور ٹیکنالوجی تک پھیلا ہوا تھا۔ وہ اپنی قصیدہ گوئی اور علم و فضل کی بدولت متواتر 3 بادشاہوں، الحکم اول اور عبد الرحمن ثانی اور محمد اول کے دربار سے وابستہ رہے۔ اہل مغرب کو مشرقی علوم سے روشناس کرانے میں بھی ان کا بہت بڑا ہاتھ ہے۔ ابن فرناس جو ہیں وہ ان کے متعلق ایک دلچسپ بات یہ ہے کہ انہوں نے اڑنے کی کوشش کی، اور یہ آنے والی بہت ساری صدیوں میں ان کا ایک نام اس حوالے سے بہت زیادہ جانا گیا کہ انہوں نے اڑنے کے لیے ایک غلاف تیار کیا، اور جس کے اندر ایک متحرک بازو لگے ہوئے تھے، اور انہوں نے اپنے تیار کردہ جو غلاف ہے اس کی مدد سے خود اڑنے کا خطرہ مول لیا، اور ایک غلاف اور مصنوعی پروں کے ساتھ بلند چٹان سے کود پڑے، لیکن ان کی پرواز زیادہ کامیاب ثابت نہ ہو سکی۔ نیچے اترتے ہوئے وہ زخمی ہو گئے اور کئی دن تک مرہم پٹی کراتے رہے۔ ان کے مخالفین پرواز میں اس ناکامی کی وجہ یہ بیان کرتے ہیں کہ انہوں نے پرندوں کی اڑان کا مطالعہ کرتے وقت اس چیز پر غور نہیں کیا کہ وہ نیچے آتے ہوئے اپنی دم کو کیسے استعمال کرتے ہیں۔ اب یہ جو مخالفین تھے اس عہد کے، اگر انہوں نے کر لیا تھا تو پھر انہوں نے وہ تجربہ کیوں نہیں کیا؟ یہ بہرحال ابن فرناس کو کریڈٹ جاتا ہے کہ انہوں نے اس چیز کو پہلے نہ صرف تجربہ کیا، اس کو دیکھا، اور وہ جو فلائٹ تھی وہ یہ نہیں تھا کہ وہ جب انہوں نے فلائٹ کی تو آتے ہی گر پڑے، صرف یہ تھا کہ نیچے اترنے کا جو طریقہ کار تھا اس کا اس طرح سٹڈی بھی نہیں تھی، اور مینوور کس طرح کرنا ہے، کس طریقے سے رخ موڑنا ہے، یہ تمام چیزیں آف کورس یہ بہت بعد میں آئیں یہ چیزیں، لیکن ابن فرناس نے یہ جو پرواز کے حوالے سے، یہ انسان کا پرواز کے حوالے سے جو خواب ہے اس کی تعبیر کے حوالے سے ان کا نام جو ہے وہ ابتدائی ناموں میں آتا ہے۔ ان کا ذکر جو ہے عربی اور ہسپانوی تحریروں میں بہت زیادہ ملتا ہے، یہ جو خاص کر اڑنے کے حوالے سے۔ اور ابن فرناس نے ایک اور کام یہ کیا کہ اپنے گھر میں ہی ایک سیارگاہ بھی بنائی جس میں چاند، ستاروں اور جو بجلی کی گرج چمک ہے اس کا ایک ماحول تیار کیا، مصنوعی طور پر آف کورس مصنوعی طور پر تیار کیا تاکہ تحقیق کر سکیں کہ یہ سب کچھ، یہ فینومیناز کیا ہیں۔ غالباً اسی وجہ سے بعض تنگ نظر عناصر کی جانب سے ان پر کفر کی تہمت لگائی جاتی رہی۔ خیر یہ واحد سائنسدان نہیں تھے، اس وقت کے بہت سارے سائنسدانوں پر ایسا ہوا۔ اس طرح کی باتیں جو تھیں وہ ابن فرناس کی مقبولیت کو بالکل بھی کم نہیں کر سکی، اور ابن فرناس نے اپنی جو تگ و دو ہے وہ جاری رکھی۔ انہوں نے ان کا ایک گھڑیال بھی بڑا مشہور ہے، اور ابن فرناس نے ایک شفاف شیشے کی مدد سے ایک آبی گھڑی ڈیزائن کی تھی۔ اس کے علاوہ جو ان کا بہت ہی کمال کام ہے وہ ہے کہ بینائی کو درست کرنے والے جو لینسز ہوتے ہیں وہ بنائے۔ 1976 میں چاند پر ایک گڑھے کا نام جو ہے
वो अब्बास इब्न फरनास की निस्बत से रखा गया। इब्न फरनास, ये जो इस वक्त आप गड़ा देख रहे हैं चांद के ऊपर, इस गड़े का नाम जो है वो इब्न फरनास है। अजीम मुसलमान साइंसदान, इसके एतराफ़ में चांद पर इस गड़े का नाम उनके नाम से मंसूब है। मुसलमान साइंसदानों ने बहुत बड़े काम किए हैं, लेकिन हम उनसे शायद वाकिफ़ कम हैं, और हम इस तमाम उन 3 सदियों को एक सबक में समो कर कि मुसलमानों के साइंस पर एहसानात, ये कहकर हम आगे निकल जाते हैं। होना ये चाहिए कि हमें बिल्कुल मालूम होना चाहिए कि उन्होंने एग्जैक्टली क्या काम किए थे। इसी वाले से ये सीरीज़ है रमज़ान मुबारक में, और ये जारी है, और अगली किस्त में किसी और अजीम मुसलमान साइंसदान के साथ हाजिर होंगे। देखते रहिए। खैर रमज़ान। उम्मीद है कि ये सेगमेंट आपको बाकी सभी जो नशरियात आप देखते हैं मुख्तलिफ जगहों पे, उससे आपको मुनफरिद भी लगता होगा और आपकी मालूमात में ज़रूर इजाफा करता होगा। इस्लामिक साइंटिस्ट के हवाले से एक बहुत मुनफरिद हमारी काविश है। फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। आगे बढ़ते हैं जी, हम बात कर लेते हैं कुछ मज़ीद आपसे रिलेटेड मसले के ऊपर। वो है महंगाई, जो कि कम होके नहीं दे रही है। आप कहेंगे बड़ी देर की मेहरबान आते आते। हमने कहा ज़रा इस पर बात करते हैं। रमज़ान रिलीफ बाज़ार उमूमी तौर पे लगते हैं, इस दफ़ा नहीं लगे। हुकूमत से जब हमारी बात हुई थी, आपको याद होगा, तो उन्होंने कहा था जी जो पैसे हमने वहाँ पे लगाने थे वो हमने मुफ्त आटा देने में लगा दिए। और मुफ्त आटे की फिर क्या सूरत हाल है उसके हुसूल में? इस वक्त 10 से ज़ायद अफराद जान की बाजी हार बैठे हैं। कुछ नंबर ज़्यादा भी बताते हैं। दूसरी जानिब जो रेट लिस्टें हैं वो तो फराहम कर दी गई हैं, मगर अमल दरामद ख्वाब ही नज़र आता है। बिल्कुल शहरी दुआइयाँ देते नजर आते हैं। मुनाफाखोर बेलगाव हो गए हैं। ज़ख़ीरा अंदोज़ी के हवाले से बात करें तो उरूज पर है। हुकूमत बेबस दिखाई देती है, और अवाम के लिए रमज़ान में शय और नोश के अखराजात पूरा करना भी नामुमकिन हो गया है। महंगाई की बात करें जी तो मुल्की तारीख की बुलंद तरीन सतह पर है। मुल्क में महंगाई का जिन बेकाबू हो चुका है। फरवरी के मुकाबले मार्च में महंगाई जो उसमें इजाफा हुआ है, और वो 3.72% से बढ़ के 35.37% तक पहुंच गई, जो कि मुल्की तारीख की दूसरी बुलंद तरीन सतह पर है। महंगाई में इजाफे का इम्कान मजीद ज़्यादा है, और बुनियादी अशिया की तलब और रसद में बात की जाए तो फ़र्क के बायस महंगाई बढ़ रही है। वज़ारत ख़जाना की जो माहाना इक़्तिसादी रिपोर्ट है उसके मुताबिक जुलाई तक जनवरी के 7 माह में बजट खसारा में 4% इजाफा हुआ है। सो ओवरऑल ये इकोनॉमी की एक पिक्चर है हमारे सामने। ये 1898 अरब रुपए था लास्टली जब हमने बात की थी, और रवां बरस से बढ़कर 1974 अरब रुपए ये खसारा हो गया है। दैट्स अ डिफरेंस। इस तरह जुलाई तो फरवरी के 8 माह में जो तरसीलात ज़रा रेमिटेंसेज हैं, इनमें 10.9% कमी हुई है, जो कि बहुत ही ज़्यादा बड़ा नंबर है। दूसरी जानिब IMF के साथ जो स्टाफ लेवल एग्रीमेंट है ताहाल नहीं हुआ है। एक बयान में वज़ीर ख़जाना ने उम्मीद ज़ाहिर की कि IMF प्रोग्राम जल्द साइन हो जाएगा और बोर्ड मीटिंग भी हो जाएगी। ताहम अब हमें IMF के बगैर रहना सीखना होगा। उन्होंने ये भी कहा भाई रहना तो सीख लें, आप हमें रहने भी तो दें, कोई ऐसा माहौल भी तो दें। पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट करने के लिए नहीं बना है। वज़ीर ख़जाना हमारे मुसलसल ये कहते हैं। दूसरी जानिब कल परसों खबरें थी कि पेट्रोल थोड़ा घट जाएगा, लेकिन वज़ीर ख़जाना आए, उन्होंने कहा कि आपके लिए फिल वक्त रमज़ान में इतना ही रिलीफ है कि मैं बढ़ा नहीं रहा। ये हमारी कौम के साथ इस वक्त हो रहा है। इस वक्त हमें डॉक्टर खाकान नजीब ज्वाइन कर रहे हैं। उनसे हम पूछेंगे कि क्या ये जो डॉलर का बढ़ना है फॉर द टाइम बीइंग रुका है, क्या ये स्टिल आर्टिफिशियल तो नहीं है, और फिर वो जो मुसलसल इस वक्त एक पिक्चर हमारे सामने बन रही है उसको कैसे देख रहे हैं। डॉक्टर खाकान, रमज़ान मुबारक। आपकी हमारी पहली मुलाकात है ऑन स्क्रीन रमज़ान में। उम्मीद है कि रमज़ान आपका अच्छा गुजर रहा है, और इस्लामाबाद में तो मौसम वैसे भी लाहौर से थोड़ा बेहतर ही है। आप कैसे देखते हैं जो इस वक्त ताज़ा तरीन सूरत हाल है, रेमिटेंसेज में कमी, हमारा जो बजट डेफिसिट है इसके अंदर इजाफा, मजमूई तौर पर हाउ डू यू सी दिस सिचुएशन डॉक्टर खान? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ऑलवेज गुड टू बी विद यू गाइस। देखिए, जब भी रमज़ान से पहले हमारी मुलाकात हुई, मैंने हमेशा आपको यही कहा कि पाकिस्तान के आने वाले जो कई माह हैं वो लोगों के लिए बहुत मुश्किल होंगे। आप ये देखिए कि इन्फ्लेशन जो 31 पे थी अब वो 36 के करीब चली गई है। फूड इन्फ्लेशन पाकिस्तान में ऑलमोस्ट, जिसको हम हाइपर इन्फ्लेशन कहते हैं, वो 50% के करीब चली गई। गुडनेस, ठीक है। सो इट इज एक्सट्रीमली टफ for the low income earners and for the vulnerable segments of the society, because ना उनकी incomes change हुई हैं, और जो inflationary trend food का है वो आपके सामने है। बिजली की कीमत का बढ़ना, गैस की कीमत का बढ़ना, पेट्रोल का बढ़ना अपनी जगह। ये इस वक्त जो इन्फ्लेशन बढ़ी हुई आ रही है इसमें 35% चूंकि फूड का आंसर होता है, और फूड इन्फ्लेशन इज द हाईएस्ट, सो इट इज हर्टिंग द वल्नरेबल एंड द लो इनकम अर्नर्स द मोस्ट। ये सबसे ज्यादा तकलीफ दे बात है।
اور یہ بات اگر آپ کو بھی یاد ہوگا میں ہمیشہ لوگوں کو کہتا رہا ہوں کہ ان کو اپنا طرز عمل بدلنا چاہیے. اس کے علاوہ کوئی چارہ نہیں ہے کہ اس سچویشن سے نکلیں. آن دی ادر سائڈ ہم وہیں کھڑے ہیں IMF کے پاس. اگر IMF نہیں ہوگا تو پاکستان کے مسائل ان دا شارٹ رن حل نہیں ہوں گے. دی اکانومی از ان ICU. ہم مانیں یا نہ مانیں پاکستان کی ریمیٹنسز بھی گر رہی ہیں, ایکسپورٹس بھی سلو ہیں, امپورٹس کو کرب کیا ہوا ہے تب بھی 4-4.5 ارب ڈالر پہ آ رہی ہیں, ابھی بھی کنٹینر ہزارہ کھڑے ہیں, اس کی وجہ سے آپ کی ایکسپورٹ بھی ہرٹ ہو رہی ہے. سو آل دا میکرو نمبرز آر ناٹ گڈ. دنیا میں بھی کساد بازاری کا ماحول ہے, انفلیشن دنیا میں بڑھی ہوئی ہے, ان کے ریٹس اوپر ہیں, پاکستان کی ایکسیس اور کم ہے. پاکستان کی فرینڈلی کنٹریز China has come forward, so that's a good news to report. ہم نے ان کے 2 ارب ڈالر واپس کیے تھے, انہوں نے 1.7 بلین ڈالر ہمیں واپس کر دیے ہیں. اس میں سے جو ہم نے پیسے واپس کیے تھے, IMF اب یہ کہہ رہا ہے کہ آپ ان ممالک کو کہیے کہ وہ نئے فریش فنڈز دیں, اسپیشلی چائنا. اس میں ایک اور جو عنصر نیا آ گیا وہ یہ ہے چائنا اور انٹرنیشنلی جو امریکہ کی ٹگ آف وار ہے, اس میں دی ویسٹرن کنٹریز پروبیبلی فیل کہ اگر ہم IMF سے پیسے لے لیتے ہیں تو کچھ پیسے اس میں سے چائنا کو ڈالرز میں ہم وہ پے کرتے ہیں جو ہم نے IPPs کی قسطیں یا جو لون واپس کرنے ہیں. اس بات میں کچھ حد تک صداقت بھی ہے, بٹ پیسے تو فنجبل ہوتے ہیں, ان پہ لکھا نہیں ہے کہ ہم نے ڈالر لے کے کہاں واپس کرنے ہیں. سو چائنا نے اب کہا بھی ہے کہ ہم اور بھی کریں گے. آئی تھنک دے وڈ ہیو ٹو کم اپ ود نیو منیز. سعودیہ کا 2 ارب ڈالر آج بھی ڈیو ہے. لیٹس ہوپ کہ یہ جو ہمارا آخری عشرہ ہے رمضان کا, اس میں یہ پیسے آ جائیں. I always try to stay یہ آخری عشرے کا ذکر آپ نے کسی خاص دورے کی وجہ سے تو نہیں کیا جو ہو رہا ہے آخری عشرے میں سعودی عرب کا؟ If there is a meeting of the highest side people from both sides, I'm really glad کہ آپ نے یہ کہہ دیا, کیونکہ یہ کنفرم نہیں تھا, میں اس لیے کہنا نہیں چاہ رہا تھا. اس لیے آئی ہوپ کہ جب وہاں پہ ملاقات ہوگی تو سب سے بڑھ کے یہی بات ہوگی کہ دے شوڈ کم اینڈ ہیلپ اس ود $2 billion. ہم ہمیشہ ان دونوں کنٹریز کے اسپیشلی UAE, قطر اور باقی ممالک کے بھی مشکور رہتے ہیں, بیکاز ہم اپنا گھر تو ٹھیک کرتے نہیں, تو ان دوست ممالک نے ہمیں چلانا ہے. تو اب اگر آخری عشرے میں ایسا ہوتا ہے تو لیٹس ہوپ کہ وی گیٹ دس منی. اتھارٹیز کی طرف سے بھی یہی انڈیکیشن ہے. آئی also here کہ تھوڑی softening on the Saudi side بھی ہوئی ہے, so that's a good sign. اگر یہ 2 ارب ڈالر آ جائے تو I think IMF will fall into place. یہ in the short run ہماری بہت بڑی مشکلات کو soften کر دے گا. اور ٹھیک ہے. اچھا ڈاکٹر خاقان, دوسری جانب ابھی تو آپ نے یہ بات کی اور آپ نے بڑا ایک جملہ بولا کہ ہم اپنے گھر کے مسائل تو حل نہیں کرتے, ہم دوسروں کی طرف ہی دیکھتے ہیں. انفارچونیٹلی جب بھی ہمیں کوئی قرضہ ملتا ہے تو ہم سب خوشی ہوتے ہیں کہ ہمیں قرضہ ملا ہے, اور لیکن ہم اس کے جو سائیڈ افیکٹس ہیں اس کو تو شاید ہم بھول ہی گئے ہیں کہ ہم نے ان کو سوچنا بھی ہے. اب ڈاکٹر خاقان, دوسری جانب یہ جو ریلیف کا معاملہ ہے پبلک کے حوالے سے, اوبویسلی یہ تو ساری وہ ٹیکنیکل باتیں ہیں جو شاید آپ جیسے ایکسپرٹ سمجھتے ہیں اور اس کو ایکسپلین کرتے ہیں کہ کس طرح سے ورک کرتا ہے, بٹ ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے ایک عام پبلک جو ہے وہ ریلیف کے حوالے سے دیکھتی ہے حکومت کی طرف. رمضان میں نہ کوئی ریلیف پیکج دیا گیا, اور جو آٹا مفت دینے کی ایک صورتحال تھی اس کی ہم نے ساروں نے تماشا دیکھا ہے, اور جس طرح سے لوگوں نے اپنی جانوں سے ہاتھ دھویا ہے. آپ کو کیا لگتا ہے حکومت نے جس طرح سے اس رمضان کے اندر لوگوں کو ریلیف ملنا چاہیے تھا, کیا اس کے لیے کوئی بہتر ایڈمنسٹریٹو لیول پہ کوئی چیزیں ہو سکتی تھیں یا کوئی بہتر اسٹریٹجی بنائی جا سکتی تھی کہ پبلک کو ریلیف ملے؟ دیکھیں, ایک ملک ہے جس کی جو اکنامک گورننس, جس کی سوشل سیکٹر گورننس, جس کی ایڈمنسٹریٹو گورننس جو ہے وہ ایکسٹریملی ویک ہے. ایک اچھا سٹیپ کیا کہ چلیں آٹا ہی دے دیں ان لوگوں تک, تو آپ کو یہ تو احساس ہو گیا ہوگا کہ مستحقین جو ہیں وہ آٹا لینے کے لیے لانگ کیوز میں کھڑا ہونے کو تیار ہیں, وہ اپنی جان کا نذرانہ دینے کو تیار ہیں. یہ ہے پاورٹی لیول, یہ ہے ایکسٹریم ولنریبلٹی, یہ ہے تکلیف جس میں سے وہ مطلب 30 سے 35% پاکستان آج گزر رہا ہے. سو اگر ہم نے یہی کام کرنا تھا تو اس کو ہی بہتر کر لیتے, بٹ ہم نہیں کر سکتے. I would be lying to say this کہ یہ بہتر کر لیتے. یہ وہ پاکستان کی ایڈمنسٹریٹو کیپیسٹی اتنی ویک ہو چکی ہے کہ ہم کوئی چیز ایکسرسائز کر ہی نہیں پاتے. سو ہم نے ایک کوشش کی, میں نے ہمیشہ کہا ہے ڈائریکٹ سبسڈی دیں, ان کے گھر پیسے بھیج دیں, انکم سپورٹ کے ذریعے آپ کے پاس بسٹ میں, احساس میں
दोनों प्रोग्राम्स में बहुत अच्छा डेटा है. सो इनके घर पैसे भेज दें, ये आटा खरीदना चाहें, चीनी खरीदना चाहें, बच्चों की स्कूलिंग करना चाहें, लेट देम डू इट. बट चूंकि आटे को देने से एक अच्छा एटमॉस्फेयर क्रिएट होता है, हुकूमत का ये ख्याल था ताकि लोगों को महसूस होगा कि हुकूमत वाकई उनकी मदद को पहुंच गई है, तो चले हमने ये किया. लेट्स होप कि आने वाले दिनों में कुछ एडमिनिस्ट्रेटिवली इसको बेहतर कर लिया जाए. बट आप याद रखिए अर्मिला, ये जो अब वर्ड है ना रिलीफ, इसकी कोई स्पेस पाकिस्तान के बजट में रह नहीं गई है. एंड आई एम ऑनेस्टली टेलिंग दिस, ये हम 350-400 अरब रुपया देते हैं एक इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में. ये शुरू हुआ है. दिस इज द बेस्ट फॉर्म ऑफ रिलीफ जो हम कर सकते हैं, यही हम कर रहे हैं. आने वाले दिन टाइटर हैं, कम नहीं है. जो हमारी टैक्सेशन है वो वीकर हो रही है, बेहतर नहीं हो रही. हमारे जो खसारे हैं वो बढ़ रहे हैं, कम नहीं हो रहे. ठीक है. ये अच्छा एक डॉक्टर actual खान, ठीक है जी, जब आप बात करें तो हमारे पास ये कुछ फुटेज मौजूद है जो हम दिखा रहे हैं, जिसमें कुछ कोशिश की स्ट्रीमलाइन हो प्रोसेस. लोगों को बिठाया गया यहाँ पे कनातें वगैरह लगा के, टेंट्स वगैरह लगा के. ये अच्छा है अगर वक्त के साथ हम और मजीद हमारा नुकसान ना हो और एक अच्छे स्ट्रीमलाइन वे में सब लोगों को जो आए उनको ये आटा मिल जाए. अच्छा सर, आपने एक बड़ा इंपॉर्टेंट नुकता पहले सवाल के जवाब में उठाया, मैं उसी की जानिब दोबारा आपको लेकर आऊंगा. आपने कहा कि चाइना के रोल को मिनिमाइज करना जो अमेरिकन टॉप एजेंडा है उसका हिस्सा है ओब्वियसली, और दूसरी जानिब जो IMF है वो पाकिस्तान को, और ये पाकिस्तान का चूंकि एक स्टैंड रहा है तो चले हम इसी स्टैंड को लेते हैं. हम किसी कैंप में फॉल नहीं करते और हम सबसे एक उस बुनियाद पर आगे चलना चाहते हैं कि हमारा रिलेशनशिप इज बेस्ड ऑन ट्रेड एंड नॉट एड. ये एक अच्छी बात है कि अगर हमें सोचनी चाहिए. बट इस वक्त आई थिंक कि अब बहुत हो गया है. वेस्ट की, चाइना भी, IMF भी, मल्टीलैटरल्स भी, अगर ये थोड़ा सा समझ लें कि ठीक है हमारी कोताहियां अपनी जगह, हमारा एक ट्रस्ट डेफिसिट इस वक्त मल्टीलैटरल से बना हुआ है वो अपनी जगह, हमने इन द शॉर्ट रन भी शायद IMF के साथ इनहराफ किया है पॉलिसी से, वो अपनी जगह. बट यू हैव टू कम टू हेल्प the people you see standing in the lines. And I say this in English because now I address the West and the multilaterals, that this is the time for you to bypass this mistrust that we have between us and come to help these people. अगर नहीं करेंगे तो इकोनॉमी अनक्लॉग नहीं होगी. पैसे $1.2 बिलियन वाकई कोई हैसियत नहीं रखते, बट इसके साथ साथ बाकी पैसे अगर आएंगे, रुपए को मुस्तहकम पोजीशन मिलेगी. हमारी शॉर्टेजेस हमारी फूड प्राइसेस को बढ़ा रही हैं. मैं रिपीट करता हूँ, to the all our multilateral partners, our shortages of running 50% food inflation in Pakistan are also because we have shortages, because we don't have the dollars to pay up to get supplies. In the short run, you have to take us out of this mess. In the medium term, ask us to get us our house in order. हमें भी ये करना है अपने हाउस को. हमें सऊदिया ने भी यही कहा है. अब मुझे बहुत उम्मीद है आखिरी अशरे से, बट हमें सऊदिया ने ये कहा है. मैं वहां पे सुन रहा था वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम में जब फाइनेंस मिनिस्टर सऊदिया के बात कर रहे थे, उन्होंने कहा हमने अपने लोगों को टैक्स करना शुरू किया. आई वांट टू सी कि पाकिस्तान का जो ये बजट है, ये एग्रीकल्चर इनकम टैक्स लगाए, ये ट्रेडर्स पर टैक्स लगाए, ये अर्बन इमूवेबल घरों पर टैक्स लगाए, ये इंश्योर करे कि जो रिच हैं उनको प्रोग्रेसिवली टैक्स किया जाए. डॉक्टर साहब बिल्कुल आखिरी 1.5 मिनट है. हमारे फाइनेंस मिनिस्टर की फिर क्या होप्स हैं? जब भी वो मीडिया पे आते हैं वो अमूमी तौर पे अपने ट्विटर पे तो आयात और अहादीस शेयर करते हैं जिससे लोगों को शायद रूहानी तौर पे वो तस्कीन देने की कोशिश करते हैं, वो अपनी जगह, लेकिन उनके पास क्या ऐसा सोर्स ऑफ सेटिस्फैक्शन है टुवर्ड्स द नेशन दैट ही ऑलवेज कम्स एंड से कि नहीं पाकिस्तान डिफॉल्ट करने के लिए नहीं बना है. फिर वो इस्लामी हवाले भी हमें देते हैं. आई मीन इकोनॉमिक स्पीक्स इन नंबर्स क्या है उनके पास जिसकी बेस पे हम ट्रस्ट कर लें कि जो बात कर रहे हैं वो ठीक कर रहे हैं? देखिए, एक तो सबसे बड़ा आई थिंक जो सॉलेस है ना वो चाइना है, क्योंकि चाइना ने $1.7 बिलियन अगर आपको ना दिए होते तो मैं जब आपसे बात कर रहा होता तो हमारे रिजर्व्स $2.5 अरब पे खड़े होते. दैट वुड हैव क्रिएटेड डिसऑर्डरली मूवमेंट और पैनिक हो जाता पाकिस्तान में. उन्होंने ये पैसे आपको दे दिए, तो आई थिंक एक तो बात चाइना से ये हो रही है कि और पैसे भी उनकी तरफ से आ जाएंगे. अब आई थिंक थोड़ी सी इंडिकेशन सऊदी अरेबिया की आ गई है, सो दैट्स पॉजिटिव आल्सो. IMF की सारी कंडीशनैलिटीज जो उनसे तय हुई थी वो मीट कर दी हैं, सो दैट्स अ बिट ऑफ सॉलेस. बट देखिए, ये डिफॉल्ट को अवॉइड करके अगर $6-7-8 अरब के रिजर्व्स बिल्ड कर भी लेंगे तो सो व्हाट. ये पाकिस्तान की 1.5 बार की भी इंपोर्ट को कवर नहीं करता. ये सिर्फ पाकिस्तान को उस डिफॉल्ट से रोक रहा है कि हम बॉन्ड्स पे, कमर्शियल पे, IMF पे, ADB पे डिफॉल्ट ना करें. हम बाकियों को तो पैसे रोके हुए हैं ना, हम कंटेनर्स भी रोके हुए हैं.
पाकिस्तान बहुत प्रिकेरियस सिचुएशन में आ गया है। हर मुद्दे अब मीडियम टर्म। बिल्कुल ठीक, बिल्कुल ठीक। डॉक्टर साहब थैंक यू वेरी मच, इट्स ऑलवेज ग्रेट टू, आपसे बहुत ज़्यादा सीखने को हमें और समझने को मौका मिलता है। जो मौजूदा पिक्चर है इकोनॉमी की, उसको लेकर डॉक्टर खाकान नजीब, वन ऑफ द मोस्ट पर्टिनेंट इकोनॉमिक ब्रेन्स आई मस्ट से, जो इकोनॉमी पे बड़ी नज़र रखते हैं, हमारे साथ मौजूद थे। हमने एक ब्रेक लेनी है, ब्रेक से वापस आएंगे, खैर रमज़ान के सिलसिले को दोबारा से आपके साथ जुड़े। खैर रमज़ान में एक बार फिर आपका खैर मकदम है, इस उम्मीद के साथ कि आप हमारे साथ मौजूद हैं। अब वक्त हुआ चाहता है हमारे सेगमेंट मेरा पाकिस्तान का, जिसमें आज जो फैरा फैज़ दारुल शफ़क़त में है और वहाँ पे रमज़ान का क्या एहतमाम है और रमज़ान के क्या असरात हैं, आपको दिखाते हैं। माँ और बाप दोनों की मौजूदगी बच्चों के लिए रहमत, शफकत और मोहब्बत का बाइस होती है, जबकि दूसरी तरफ एक यतीम बच्चा बाप की शफकत से महरूम होकर मुआशरे के रहमो करम पर होता है। आज मैं मौजूद हूँ दारुल शफकत बराए ख़वातीन में। यहाँ पर यतीम बच्चियों की परवरिश और तालीम और तरबियत के इक़दामात एहसन तरीके से अंजाम दिए जाते हैं। तो आइए आज चलते हैं, इस इदारे का विजिट करते हैं, यहाँ पर मौजूद नन्हे मुन्ने बच्चों के साथ कुछ मज़ेदार सी बातें भी करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, क्या नाम है आपका? अलम। आपका क्या नाम है? बुशरा जी। आज का दिन मैं इन बच्चों के साथ गुजारूंगी, आज का रोजा इनके साथ गुजारूंगी। यहाँ पर महनाज रफ़ी साहिबा भी मौजूद हैं, तो हम उनसे भी बात करते हैं। चलो बच्चों आप लोग खेलो, मैं आपके पास फिर आती हूँ। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं? ठीक हूँ, आप कैसी हैं? मैं बिल्कुल। ये आप अपना बचपन याद कर रही होंगी इनको बच्चों को देख के हैं। बड़े खूबसूरत हंसते मुस्कुराते चेहरे हैं माशाल्लाह। महनाज साहबा, ख़वातीन के हवाले से आपका बेपनाह काम है। ये बताएं मुझे भी और देखने वालों को भी कि एक यतीम की कफालत करना कितना बड़ा अजर है। खाली अजरी नहीं बेटा, ये अल्लाह का हुक्म भी है। वो बच्चे जो किसी वजह से भी अपने माँ बाप से अलग हो गए हैं, उनकी किफ़ालत करना एक ऐन सवाब का काम है। तो आप क्या कहेंगी कि मुआशरे में ख़ास तौर पे यतीम बच्चियाँ जो हैं उनको किस तरह से ट्रीट करना चाहिए, कैसा उनके साथ सलूक होना चाहिए? हर माशरे में अच्छाई और बुराई दोनों होती हैं। तो मुसलमान को उसके रसूल पाक ने और कुरान ने हमें यही बताया है कि जिस तरह तुम अपने बच्चों से मोहब्बत करते हो, उन बच्चों को जिनको किसी भी वजह से अपने माँ बाप से अलग होना पड़ा, उनके साथ भी उसी शफ़क़त से पेश आओ। मैडम, अगर हम इस इदारे की बात करें तो ये ख़वातीन को बाइख्तियार बनाता है। आपकी नज़र में इस मुआशरे में एक औरत का बाइख्तियार होना कितना ज़रूरी है? बहुत ज़रूरी है, लेकिन ये मौके थोड़े से कम हैं, क्योंकि पता नहीं क्यों हमारा मज़हब नहीं हमें सिखाता ये, ना माशरे के अंदर कोई ऐसी बात है, लेकिन कुछ ऐसा हालात पैदा कर दिए जाते हैं कि जिससे ये समझा जाता है कि जैसे ख़वातीन जो हैं वो उन पे बहुत ज़्यादा पाबंदी है, बहुत ज़्यादा, ये चीज़ें हैं नहीं। इस इदारे के बारे में, इसकी खिदमात के बारे में क्या कहेंगे आप? जी मैं तो बड़ी मुतासिर हुई हूँ, सच्ची बात है। इतने छोटे छोटे बच्चे अपने माँ बाप के बगैर इतने खुश और खुर्रम हो, उनके अंदर से खुशी फूट रही है। बिल्कुल खुश। इसका मतलब है कि उनको वो खुशी जो अपने घर में मिलनी चाहिए थी वो यहाँ भी मिल रही है। प्रोफेशनल लाइफ में या शादी के बाद इन बच्चों के साथ किस तरह का सलूक होता है? आला तालीम हासिल करके या कोई मतलब हुनर सीख कर वो जब माशरे में आते हैं तो हमें ये नहीं देखना चाहिए कि वो यतीम थे या यसीर थे, माँ बाप के बगैर पले हैं। हमें तो ये देखना है कि उनका बिहेवियर कैसा है। ये अल्लाह की मर्ज़ी होती है, मेरी और आपकी मर्ज़ी नहीं है। हम चाहेंगे कि हमारे माँ बाप क़यामत तक हमारे सरों पे रहें। बिल्कुल। ये बच्चे भी शायद यही चाहते हो, तो हमें उनके साथ ऐसा रवैया नहीं करना चाहिए। उन तमाम लोगों से जो अल्लाह ताला ने जिन्हें बड़ा कुछ दिया हुआ है, वो उसमें से अपने इन छोटे मुन्ने जो हमारे फूल हैं, इनको खिलने के लिए इनकी मदद करें और इनको वहाँ तक ले जाएं जहाँ तक ये जा सकते हैं और इल्म और तालीम हासिल कर सकते हैं। थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम। बहुत शुक्रिया आपका। चलते हैं और बच्चों के साथ कुछ गपशप करते हैं और इनके साथ अपने बचपन को दोबारा से ताज़ा करते हैं।
वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या नाम है आपका? नूर फातिमा। नूर फातिमा। आपका क्या नाम है? आसफा। कौन सी क्लास में हो? 1 और आप? 2। कोई नेशनल सॉन्ग आता है, मिले नगमा आता है? दिल की सच्ची लगन, सीधा रास्ता वतन, खाई है ये कसम, खाई है पाखुदा, सुन ले दुश्मन सभी, ए वतन है सदा, हर दिल दिल की आवाज, पाकिस्तान जिंदाबाद। अच्छा, मुझे ये बताओ कि आपको यहाँ पर खाने में सबसे ज्यादा क्या पसंद है? आलू मटर। आलू मटर। जी। मजे का बनता है यहाँ पे? जी। तो फरहान, मुझे ये बताओ कि पोएम आती है आपको? तेरी राजा कहाँ चले, फूल लगे कहाँ चले, अगर मैं आओ न हलवा पूरी खाओ, बैठो कुर्सी पे, कुर्सी बोली चटर पटाट, चटर पटापट, चटर पटाट। चटर पटर भाई, चटर पटर। चलें जी, अब हम चलते हैं, इस इदारे का आपको विजिट भी कराते हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं? वालेकुम अस्सलाम, मैं ठीक हूँ, आप कैसी हैं? मैं बिल्कुल ठीक ठाक। ये इदारा कब से कायम है? ये इदारा 1886 से कायम है। अच्छा जी, और उस वक़्त से अब तक जो है वो अंजुमन हमायत इस्लाम के अंडर जो है इसके प्रोसीजर्स चलते रहे हैं और अब तक कायम दायम है माशाल्लाह। यहाँ पे एडमिशन का जो है वो क्या क्राइटेरिया है? इसके अलावा यहाँ पे कैपेसिटी कितनी है? बेसिकली यहाँ पे वो बच्चे दाखिल किए जाते हैं जिनके फादर की डेथ हो गई होती है, लेकिन यहाँ पे वो बच्चियाँ भी दाखिल की जाती हैं जिनकी वालदा जो हैं वो भी दुनिया में नहीं होती, और ऐसे बच्चे जिनके पेरेंट्स की डाइवोर्स हो गई होती है उनको भी यहाँ पे एडजस्ट किया जाता है। 150 की कैपेसिटी है हमारे पास। तो यहाँ पे सिर्फ बच्चियाँ होती हैं या बच्चे भी हैं? यहाँ पे वैसे तो बच्चियाँ होती हैं, लेकिन 5 साल से लेकर 7 साल के बच्चे भी यहाँ पे होते हैं क्योंकि उन्हें मदर केयर की ज़रूरत होती है। अच्छा, यहाँ पर कौन कौन सी फैसिलिटीज़ हैं जो बच्चों को जो प्राइमरी लेवल के हैं उनको दी जाती हैं? जैसे घर में एक मदर अपने बच्चे का पूरा ख्याल रखती है, उसी तरह यहाँ पे छोटे बच्चों का पूरा ख्याल रखा मतलब कोई घर वाला जो माहौल, बिल्कुल घर वाला माहौल। ये हमारा सीनियर विंग है, यहाँ पे 12 साल से लेकर 20 साल तक की बच्चियाँ रहती हैं। ठीक है। कोई उनको टेक्निकल स्किल भी सिखाई जाती है? जी, एजुकेशन के अलावा बच्चियों को सिलाई सिखाई जाती है। कोई फंड्स यहाँ पर दिए जाते हैं? जी जी, मुखैर हजरात जो हैं वो फंडिंग करते हैं यहाँ पे, लेकिन वैसे आजकल हमें फंड्स की बहुत ज़रूरत है। अच्छा मैम, यहाँ पर बच्चियों की तालीम और तरबियत का ख्याल रखा जाता है, तो क्या इनकी शादियाँ भी की जाती हैं? जी जी, यहाँ पे बच्चियों की शादियाँ भी की जाती हैं, और ना सिर्फ शादी की जाती है बल्कि उसे घर की हर ज़रूरत की चीज़ भी दी जाती है। पूरा फंक्शन ऑर्गेनाइज होता है, फुल सेलिब्रेशन होती है, और बिल्कुल ऐसे ही जैसे घर में होती है। कितनी बच्चियों को इस इदारे ने बाइख्तियार बनाकर मुआशरे में भेजा है? ये तो हम काउंटिंग नहीं कर सकते क्योंकि तादाद के 1-2 बच्चियां जो हैं वो तो 17 ग्रेड की ऑफिसर भी हैं। जबरदस्त। थैंक यू सो मच मैम फॉर योर टाइम। थैंक यू। अल्लामा मोहम्मद इकबाल ने इन यतीम बच्चों के लिए लिखा है कि थी यतीमी कुछ अज़ल से आशना इस्लाम की, पहले रखी है यतीमों ने बिना इस्लाम की, कह रही है अहले दिल से इब्तदा इस्लाम की, है यतीमों पर इनायत इंतहा इस्लाम की, तुम अगर समझो तो ये 100 बात की एक बात है, आबरू मेरी यतीमी की तुम्हारे हाथ है। अल्लाह हाफ़िज़। बहुत ही खूबसूरत मनाज़र मैं इनको कहूँगा, ख़ास तौर पे जो यतीम बच्चे हैं, और कुरान करीम के अंदर भी हुक्म है कि जो यतीम की कफ़ालत है वो कितनी ज़रूरी है, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ख़ुद हाथ थामते हैं उस बच्चे का जिसके सर पे उसके माँ बाप नहीं होते। एक काविश थी हमारी, और बड़ा अच्छा फेयर ने कवर भी किया मुख्तलिफ एस्पेक्ट्स दारुल शफ़क़त के। हमें भी गालिबन जाने का इत्तफ़ाक़ होता है, हमें जाने का इत्तफ़ाक़ होता है। लास्ट ईयर हमने इनके साथ इफ्तारी भी की थी, बड़ी अच्छी एक और करवाई भी थी, और बड़ा अच्छा एक इनका मामला होता है जो सेटअप है इनका ऑब्वियसली, और इस तरह से बच्चों की कफालत करना इत्सेल्फ, ये तो दुनिया में भी अजर कमा रहे हैं, और इनके लिए बिल्कुल। और आप भी आसपास ज़रूर देखें, थोड़ा सा रिसर्च करके ज़रूर सपोर्ट करें ऐसे इदारों को जो ये काम करें। इससे पहले कि हम फाइनली आपको किचन में लेके जाएं और देखें कि आज हमारे पास किचन में क्या है, एक बड़े खूबसूरत विजुअल या नज़ारे हम तक पहुँचे, हमने कहा ज़रा आप तक पहुँचाते हैं। माह सयाम चूँकि जारी है, तो इसका दूसरा जो जुमा है इसमें हरम पाक में जिसके मनाज़िर आपको दिखा रहे हैं हम, लाखों अफराद, और रिपोर्टेडली मतलब इनकी कोई तादाद एग्जैक्टली नहीं मालूम, लेकिन लाखों में लोग थे अरबला जिन्होंने नमाज जुमा अदा की। और अब मीडिया ये कहता है कि हरम की जो राहदारी है, फ़र्श है, तहखाना है, छतें हैं, सहन है, नमाजियों से भरे हुए थे। और ये देखिए
اسے کہتے ہیں انسانوں کا سمندر، تحد نگاہ یہ ایمان افروز مناظر ہیں، اور جو نمازیوں کی صفیں مسجد کے چاروں طرف چوکوں چوراہوں تک ہمیں پھیلی نظر آتی ہیں، اور بہترین انتظام ہے. ویسے سعودی عرب کی حکومت کو بڑا ہمیں کریڈٹ دینا صفائی چاہیے. ستھرائی کا بڑا بہترین انتظام تھا. بہترین انتظامات کی وجہ سے ہی لاکھوں نمازیوں کو کہیں بھی رکاوٹ کا سامنا نہیں کرنا پڑا. اور اتنے خوبصورت مناظر ہیں کہ آپ دیکھیں مسجد کے اطراف کے ساتھ ساتھ تو ساتھ ہی، لیکن جو سڑکیں ہیں لوگوں نے وہاں پر بھی جو کہہ لیں صفے بچھا کر نماز ادا کی. تو یہ جمعے کے دوسرا جمعہ تھا اور یہ سعودی عرب ہے اور گرمیوں کا موسم ہے، چونکہ یہاں پہ یہ شدید گرمی کے دن ہے. اس میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ لوگ اتنی بڑی تعداد میں یہاں پہ آئے ہیں. تو اللہ رب العزت سبھی مسلمانوں کی حاضری قبول و منظور کریں، اور اس کے صدقے جتنی بھی امت مسلمہ اور پوری دنیا کے انسانوں پہ جو مشکلات ہیں، چاہے وہ کسی بھی جگہ یا مذہب سے ان کا تعلق ہے، اللہ پاک ان کے لیے آسانی فرمائے. اب ان دی اینڈ ہمارے لیے کیا آسانی ہے؟ کھانے کی صورت میں اس پہ ہم نے جانا ہے. اور آمنہ کی ڈرنکس بھی ریڈی ہے، آمنہ کا کھانا بھی ریڈی ہے. آمنہ کوئکلی ہمیں ریسیپی بھی بتا دیں. ڈرنک کی شاید آپ نے غالباً نہیں بتائی ہمیں. جی ڈرنک تو بالکل ایزی ہے، کچھ اس میں اتنا کمپلیکیٹڈ نہیں ہے. افطاری کے ٹائم آپ کو پتہ نہ اتنی ہمت ہوتی ہے، تو کوشش ہوتی ہے کہ چیزیں تھوڑی سی ایزی ہوں جو بنانا بھی آسان رہے. تو یہ میں نے اوریو شیک بنایا ہے. اس کے لیے آپ دودھ لے لیں گے، شوگر ہے اور اوریو بسکٹس ہیں جتنے آپ کو چاہیے. چاکلیٹ سرپ میں نے یوز کیا ہے. آئس کریم اس کے ساتھ جسٹ آپ لاسٹ میں اس میں ایڈ کریں گے. اور ریسیپی کارڈ ٹی وی اسکرینس پر ہے. آمنہ جو آپ کو ریسیپی بتا رہی ہیں اس کا ریسیپی کارڈ اسکرین پر ہے. اور اس کو جسٹ آپ نے بلینڈ کر کے اور اس میں پھر آئس کریم ایڈ کر کے دین چاکلیٹ سرپ کے ساتھ آپ اس کو سرو کر سکتے ہیں. ویری ایزی، ویری ایزی، کوئک اینڈ ایزی. اور ساتھ میں ہمارے پاس کول سلو ہے. کول سلو آپ کو پتہ ہے ریسٹورنٹ سٹائل بہت پسند کیا جاتا ہے، اور اس کی کافی ریسیپیز اور اس طرح ہے. تو اس کے لیے یہ میں نے بلانچ کر لیا ہے کیبج کو. اس کو بلانچ یہ ہوتا ہے کہ آپ گرم پانی میں جسٹ شریڈڈ جو آپ کر کے کیبج کو ڈالیں، اور ڈالتے اس کو نکال کے ٹھنڈے پانی کے نیچے کر دیں. اینڈ دین اس کے اندر اس میں بالکل سمپل ہے، مایونیز لے لیجئے اور سرکہ اور شوگر لے لیں گے. اب جسٹ ان کو مکس کر کے اور دودھ اس میں ایڈ کر لیں گے تاکہ تھوڑی سی کنسسٹنسی اس کی اچھی ہو جائے. اینڈ دین اس میں کیرٹ لی ہے میں نے ساتھ میں، اس کو بھی شریڈ کر کے آپ اچھے طریقے سے اس کو اس میں ایڈ کر کے مکس کریں گے. تو یہ آپ ٹرائی کریں گے تو یہ آپ کو بالکل وہ ایک جو ہمارا ٹپیکل ایک ریسٹورنٹ سٹائل ہے، آپ کو یہ وہ فلیور آئے گا کول سلو میں. اور بریڈ ہماری جو پاکٹس ہیں وہ بھی ریڈی ہیں. ان کو میں نے تھوڑا سا سلائس اس طریقے سے کر لیا. میں نے ریسیپی کارڈ ہے اور میں نے ریسیپی میں ایک دفعہ تھوڑا سا ریپیٹ کر دیجیے گا کیونکہ میں ون سیکنڈ جو نئے ہمارے دیکھنے والے ہیں ان کے لیے. اس کے لیے فلنگ بنا لی ہے، بہت ایزی ہے. چکن بوائل کر لیا، شریڈ کر لیا، اس کے اندر سالٹ، بلیک پیپر اپنے مطابق، کیونکہ کچھ لوگ زیادہ پسند کرتے ہیں سیزننگ، کچھ کم کرتے ہیں، تو وہ ایڈ کر کے. اینڈ دین اس میں ایک یہ ہے کہ کریمی اس کا ٹیکسچر ہے بیکاز اس میں ہم نے 1 کپ کریم ایڈ کی ہے. اور اس کو ہم نے بریڈ کو سائڈس کٹ کر لی تھی، ان کے بیچ میں ہم نے اس کو ایک واٹر ہم نے اس کو برش کرنا ہے. اس کے اندر ہم نے اس کو فلنگ کو ایڈ کر کے اینڈ دین کوٹنگ اس پہ کورنگ کی ہے، ایگ کوٹنگ اور بریڈ کرمز کوٹ کر کے شیلو فرائی. زبردست. ہماری افطاری ریڈی ہے جی. اور تھینک یو ویری مچ آمنہ. اور آمنہ نے بھی آج بڑے مزیدار کھانے بنائے ہیں. ڈرنک بھی بڑی اچھی لگ رہی ہے، خوش شکل لگ رہی ہے. ہم افطاری کا انتظار کریں گے اور افطاری کے ٹائم پہ ہم ٹرائی کریں گے، اور ہم آپ کو کل اگر یاد رہا تو بتا دیں گے کہ ہمیں کیسی لگی تھی. آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ کل. اپنا خیال رکھیے. افطاری وقت جب بھی دعا میں ہمیں کوشش کیجیے گا یاد رکھیں. اللہ حافظ.